This call हेलो is now being recorded. हेलो क्या जाए साहब, बहुत परेशान हो गया लग रहा है। यार परेशान हैं, किस बात से परेशान है? अब तुम आप इतने दिन से बात नहीं कर रहे हो। तो इसीलिए परेशान आपने एक क्या? हवाला दिया था और उसके बाद उसकी वजाहत भी नहीं की, तो परेशानी तो मतलब रहेगी यार कि एक आदमी ने दिया उसके बाद सन्नाटा मान लिया। अच्छा, परेशानी है। मैंने तो कई बार फोन किया, आप भी बोले नहीं बात कर सकते, अभी फिर भाग चले गए। यार झूठ बोलने की तुम्हारी आदत बड़ी अजीबो गरीब है। मतलब झूठ बोल रहा हूँ? हाँ? उसके बाद जवाब कितनी मरतबा दिए? मैंने मतलब कहा कि झूठ, अभी इसमें मैं झूठ बाहर क्या है? हूँ। एक मिनट यार, अब यही जो तुम कह इसमें रहे हो कि मैं झूठ क्या बात है ही ये नहीं बताइए, करूंगा। ये बताइए जो आप झूठ कह क्या रहे है? हैं, मैंने मैंने ये आपको कहा फोन कि नहीं किया, मैंने कहा कि बात ही नहीं किया। मैंने फोन आपको नहीं मैंने किया कई आपको बार। जब कॉल किया तो आपने पूछा आपने क्यों फोन किया था। मैंने बताया कि आपसे बात करनी है, तो आपने हाँ, कहा ठीक है हम बात करेंगे। उसके बाद आपने कहाँ बात की? बात करेंगे। हम्म। मैंने आपको फोन किया कि आपने फोन किया था, मुझे कुछ बात करना है, तो आपने कहा हाँ बात करना है। हाँ। ठीक है, तो फिर आप फोन काट के फिर चले क्यों गए? फोन काट के मुझे लगे। आपकी याददाश्त थोड़ा कमजोर है। अच्छा आइडियो भेज चलो, दूं अब आपको? याददाश्त आ गई आइडियो भेज आपको? दूं? आइडियो भेज अब दूं? याददाश्त आ गई आपको? आइडियो भेज अब दूं? आ गई कि नहीं? मैं क्या मैं बोल रहा हूँ, पूछ रहा हूँ आइडियो अब भेज आ दूं? गई आपको? क्या आ गई? मतलब अब याद आ गया ना कि हाँ बात करनी है, तो करो, बताओ। क्या बात करनी है? तो क्यों बोल रहे कि झूठ बोल रहे हैं? जब मैंने फोन किया तो उसमें झूठ की क्या बात थी? आप गलत अब तो बयानी आप कर। ये कह रहे हो ना कि आप जो है मतलब भाग गए, तो ये झूठी हाँ, तो है। मैं फोन कर रहा हूँ, आप कह रहे हो मैं भाग गया। ये लेकिन मैंने कौन सी जब फोन बात है? लगाया था तो उस वक्त आप बोले नहीं अभी मैं नहीं करूंगा फोन, वो भाई बात नहीं अगर करूंगा, फिर चले गए। मैं मान लीजिए कि हाँ। पहले सुनिए, मान लीजिए कि मैं उस वक्त कहीं बाहर हूँ, तो मैं तो यही कहूँगा ना कि अभी जो है या अभी जो है मेरे नहीं, पास आप टाइम बोले नहीं कि है। अभी जब मैं मगरिब जैसे टाइम। कितनी देर हुआ आपको फोन किए? मैंने कितनी बजे आपको फोन किया था ये बताइए। कितनी बजे आपको फोन किया था? क्या कितनी बजे हाँ? फोन किया था? आपको कितनी बजे फोन किया था ये बताइए अभी। कभी अभी इससे पहले जब फोन किया था तो कितने अभी बजे मैंने फोन किया था? हाँ, इससे पहले जो किया था। 4:30 के आसपास। अब आप 1 घंटे बाद फोन कर रहे हैं, 1 घंटा 35 लमसम हो रहे हैं, तो मुझे टाइम रहेगा तो 5:35 मैं हो उठा, रहे हैं। आपको अभी दोबारा फोन किया ना मैं हम्म? आपको। मैंने फोन किया ना तो सामने से, अब आपने उसी फोन वक्त किया था। फोन करके मैं बता बिजी था, नहीं देते कि उठाया। एक अभी घंटे किया था। बाद जो है। पहले हाँ, आप सुनिए, आपने फोन किया तो मैं फोन उठाता हूँ और कहता हूँ अगर मेरे पास टाइम है तो मैं कहता हूँ कि हाँ ठीक है अभी बात करूँगा, या नहीं है तो कह देता हूँ कि नहीं आप बात करूँगा। तो जैसे अभी मैंने फ़ोन किया था जब, तो आप उठा के बता देते कि 1 घंटे 2 घंटे बाद मैं बात करूँगा। नहीं मैं बिजी हूँ, मैं नहीं बोलता। मैं फिर दोबारा अच्छा, फोन ये भी करता नहीं हूँ। बोल सकते? हाँ, मैं नहीं बोलता, मैं तो बिजी था। 1 घंटे बाद आप फ़ोन करेंगे तो आदमी हो सकता है इधर उधर कहीं चला जाए कि आपका फ़ोन का बैठा इंतज़ार करता रहेगा। हाँ, तो आप चले गए तो आप फोन नहीं उठाते, या बोल दे कि आप फोन नहीं, बात नहीं कर फोन सकते, नहीं बात ही खत्म। उठाते, फिर यही झूठ बोल रहे हैं। आप फोन करेंगे तो मैं फोन उठाऊंगा, अगर मान लीजिए नहीं हूँ तो बाद अरे में यार, पलटूंगा भी जरूर। आप भी तो कई बार मेरा फोन कट कर दिए हो। फोन उठाए कट भी कर नहीं, दिए। कट कर अब दिए मैं सीधा। मैं जब भी फोन काटता हूँ कह देता हूँ कह नहीं कि दिए अब हो, मैं मैंने बात फोन नहीं किया तो करूंगा। आपने उसको कट किया है। कट जब और कहना रहेगा तो कट जब क्यों मैंने करेगा? कह दिया, जब मैंने कह दिया कि अब मैं फला काम के लिए जा रहा हूँ, अब मैं बात नहीं करूंगा, तो आप दोबारा फोन उसी वक्त कर देना। जब एक चीज मैं कह चुका हूँ तो फिर बात नहीं, वो दोबारा नहीं कहने की करते, बात ही नहीं इसलिए है। जब कह करते। दिए तो थोड़ी फोन करेगा, पर कहने की बात ही नहीं है। कुछ लीजिए, बिजी रहे होंगे, आपने आपको फिर कट किया सुनना होगा, वो अलग होगा। बात है। बिजी रहता आदमी कर देता है। कट करने, हाँ। जब भी मैं कट करता हूँ तब ये बात जरूर कहता हूँ कि अब मैं फला काम के लिए जा रहा हूँ, अभी मैं बात नहीं करूँगा। अब मतलब कल परसों जब भी टाइम होगा तब बात करूँगा, ये जरूर कहता हूँ। तो अभी टाइम है आपके पास? हाँ, मेरे पास अभी टाइम है। हाँ, चलिए ठीक है। आप अशरतुल लम्हात का जो हवाला आपने दिया था, सुनो, क्या कुछ बात करना था कि मैं बात करूं? आप बताइए ना। क्या बताओ? अब आप अशरतुल लम्हात का नाम ले लिए, अब क्या बताएंगे? अब बताएंगे तभी तो।
میں نے جب اسد الآباد کا حوالہ دیا تھا، ایک آپ نے جو صاحب برائن قاطعہ پر برے الفاظ بولا تھا کہ انہوں نے لکھا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو دیوار کے پیچھے کا بھی علم نہیں، اور انہوں نے شیخ عبدالحق محدث دہلوی کا حوالہ دیا، ٹھیک ہے؟ تو آپ نے کہا تھا کہ انہوں نے جھوٹ بولا، شیخ عبدالمحدث دہلوی نے یہ بات کہیں نہیں لکھی، ٹھیک ہے؟ یہ بات شیخ عبدالمحدث دہلوی نے نہیں لکھی ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو کہتے ہیں کہ مجھے دیوار کے پیچھے کا بھی علم نہیں. آپ کی آڈیو ریکارڈ میں ہے، ٹھیک ہے؟ وہ جو ہوگی تو وہ ہاں سنو، ریکارڈ میں ہے. آپ نے اس کا انکار کیا کہ ایسا نہیں لکھا. صاحب برائن قاطعہ نے ایسا شیخ عبدالمحدث دہلوی پر الزام لگایا. تو جب میں نے اسد اللمعات سے وہ چیز ثابت کر دیا کہ بھائی اسد اللمعات میں شیخ عبدالحق محدث دہلوی نے وہ چیز لکھا ہے، ٹھیک ہے، اور صاحب برائن قاطعہ نے کوئی جھوٹ نہیں بولا تھا، بلکہ اسد اللمعات میں واقعی لکھا ہے، شیخ عبدالحق محدث دہلوی نے وہ عبارت لکھی ہے. اسد اللمعات کا تو انہوں نے نام ہی نہیں لیا ہے. ایک بات ہے، کہیں چلو کہیں نام نہیں لیا ہے، لیکن ہم شیخ عبدالحق محدث نام منسوخ کیا ہے جو انہوں نے یہ لکھا ہے، یہ نہیں لکھا کہ اسد اللمعات میں لکھا ہے. چلو بول لیجئے، بول لیجئے جو آپ میں کریکٹ. ہاں بول لیجئے، بول بھائی، ہو گیا آپ کا؟ بول تو دیا. ہاں، تو انہوں نے یہ لکھا ہے کہ شیخ عبدالحق محدث دہلوی نے لکھا ہے. تو عبدالحق محدث دہلوی نے لکھا ہے، یہ نام تو لیا ہے نا؟ لیا ہے. تو شیخ عبدالحق محدث دہلوی کی کتاب اسد اللمعات ہے کہ نہیں ہے؟ ہے. تو اس میں لکھا ہے، تو ان میں نے شیخ عبدالحق محدث دہلوی کا جب حوالہ دیا ہے، اور شیخ عبدالحق محدث دہلوی نے اسد اللمعات کس کی کتاب؟ پوری بات میں سن لو یار، بیچ میں مت بولو. تو میں کہہ رہا ہوں، ٹھیک ہے؟ اب شیخ عبدالحق محدث دہلوی نے اسد اللمعات میں لکھا، وہ بھی معتبر کتاب ہے وہ، کیونکہ وہ حدیث کی شرح ہے، ٹھیک ہے؟ حدیث کی شرح ہے، وہ معتبر کتابوں میں سے ہے. اور جب شرح کوئی لکھتا ہے تو تحقیق سے لکھتا ہے. تو جب شیخ عبدالمحدث دہلوی نے اسد اللمعات میں وہ چیز لکھا ہے، اور صاحب برائن قاطعہ نے اس کا حوالہ دیا ہے کہ شیخ عبدالحق محدث دہلوی نے لکھا ہے. یہ کہاں لکھا ہے کہ جو ہے اسد اللمعات میں لکھا ہے؟ انہوں نے لکھا. اچھا محترم، آپ کچھ کند ذہن تو نہیں ہے یار؟ میں جو بات بول رہا ہوں آپ کے سمجھ میں آ ہی نہیں رہی ہے. آپ خود ہی نہیں سمجھ رہے ہیں میں کیا کہہ رہا ہوں، وہ آپ خود ہی نہیں سمجھ رہے. آپ کہہ رہے ہیں محترم آپ کند ذہن ہیں. دیکھیے، ایک تو اس سے گندی بات یہ ہے، یہ جو الفاظ آپ استعمال کرتے ہیں وہ کسی پڑھے لکھے کا نہیں، کسی جاہل کا لگتا ہے. اچھا، جو اس طریقے کی حرکت نہیں کرتا. اساتذہ جو اپنے شاگردوں کو جو گبی بولتے ہیں، کند جاہل بولتے ہیں، تو اس کے بارے میں اس کا مطلب ہے تو اساتذہ جو ہیں وہ جاہل ہوتے ہیں تمہارے. ماشاء اللہ، اچھی بات ہے. آپ نے بھی کہا ہوگا اپنے شاگردوں کو. چلیے ٹھیک ہے. استاد جب کچھ بولتا ہے اپنے شاگرد کو، اب دیکھو ابھی انہوں نے پلٹی مارا. تم میرے استاد ہو. اپنے اساتذہ کو آپ نے کیا کہا کہ یہ میرے استاد ہو. نہیں، آپ نے مطلق کہا ہے. آپ نے سنو یار، آپ نے مطلق کہا ہے کہ جو کند ذہن بولنے والا وہ جاہل ہوتا ہے، پڑھا لکھا نہیں ہوتا ہے. آپ نے یہ تفصیل نہیں بیان کی ہے کہ اساتذہ بول سکتا ہے، تم نہیں بول سکتے، ٹھیک ہے؟ تمہاری صرف جو ہے کچھ ویسی ہے. دیکھو کچھ نہیں ہے. ایسا دیکھو، میں نے جب ایک بات ادھر ادھر بات کرتے ہو، کسی اچھے آدمی کو فون پہ لے لو. سنو، کسی اچھے آدمی کو، تم کو خود تمیز نہیں ہے سمجھنے کی، کسی اچھے عالم کو فون پہ لائن پہ لے لو. اپنے آدمی کوئی اپنے اچھے عالم کو فون کال پہ لے لو، وہ خود بتائے گا آپ کتنے گبی کند جاہل ہیں، خود بتائے گا. آپ خالی لے لو اپنے ہی عالم کو، میں اپنا نہیں بول رہا ہوں. آپ اپنے کسی سمجھدار کو لے. بدتمیزی تمہیں کچھ آتا نہیں. ارے جاوید
जब मैं एक चीज कह रहा हूँ कि साहिब बराइन कातिया ने, मैं तुम्हारा शागिर्द नहीं हूँ, ये चीज फिर ध्यान रखना। अब दोबारा ऐसे लफ्जों का इस्तेमाल किया तो मैं गाली ही तुमको दूंगा, ये बात भी समझ लेना। वो तुम और कर भी क्या सकते हो, जो तुम्हारी जो फितरतें हैं वो जाहिर होती का जवाब गाली मालूम है जाहिर है। तो तुम जब बात को नहीं समझते तो आदमी वही बोलेगा। मैं क्या तुम्हारा कोई तुम्हारा कोई आलिम को लाइन पे ले लो, तुम किसी आलिम को लाइन पे ले लो, वो भी तुमको यही बोलेगा। जो तुम बात ही नहीं समझ रहे, वो भी तुमको यही बोलेगा। लेके देख लो। मैं जब कह रहा हूँ एक चीज, तुम्हारे एक चीज समझ में नहीं आ रही है। साहिब बराइन कातिया ने ये जब लिखा है कि शेख अब्दुल हक मुहद्दिस देलवी लिखते हैं, ये तो नाम, ये तो बराबर है ना कि शेख अब्दुल मुहद्दिस देलवी लिखते हैं। उन्होंने कहा है रिवायत किया है कि पहले उठा के देख लो कि क्या लिखा है उसमें। किताब शेख अब्दुल हक मुहद्दिस देलवी का नाम नहीं है, बताओ। रिवायत करते हैं तो रिवायत पहले उठा के देखो उसमें लफ्ज क्या है। लफ्ज ही जो है उसी को कोट करना, तो मैं नहीं बोलूंगा। और लफ्ज से हट कर तुम कोट कर रहे हो, क्योंकि बात साहिब। अरे यार, मैं रिवायत किया है यानी हदीस रिवायत किया है ना, हदीसी तो रिवायत होगी कि अपनी तरफ से रिवायत करेंगे। हदीसी की बात हो रही है ना कि उन्होंने रिवायत किया है शेख अब्दुल हक मुहद्दिस देलवी ने। सुनो, शेख अब्दुल मुहद्दिस देलवी ने रिवायत किया है कि अल्लाह के रसूल फरमाते हैं कि मुझे दीवार के पीछे का इल्म नहीं है। ये साहिब बराइन कातिया ने लिखा है कि नहीं लिखा, आप मानते हो ना? शेख, अब देखो किताब में क्या लिखा है। शेख अब्दुल हक रिवायत करते हैं, मुझको दीवार के पीछे का भी इल्म नहीं है। ये बात लिखी। मुझको दीवार के पीछे का इल्म नहीं है, ये किसके अल्फाज है बताओ? क्या किसके अल्फाज है ये अल्फाज जो है? किसके हैं ये बताओ। हाँ। तुम बताओगे ना। यानी तुमको नहीं मालूम है? भी बताओगे किस हदीस तुमको नहीं मालूम है ये किसके हैं? तुमको नहीं मालूम है इसका मतलब? तुमको नहीं मालूम है यार, वही बात कर रहे हो ये। हाँ, तुमको नहीं मालूम है ना, ऐसा बता दो। नहीं मालूम है, बात ही खत्म। हाँ, अब तुम बताओ ना ये किस हदीस में है, ये भी तो बताओ यार। अब क्या, तुम इसीलिए बोलता हूँ किसी अच्छे आदमी को लाइन पे ले लो, वो बेहतर रहेगा। हाँ, बेहतर रहेगा। अच्छा बोलो। उन्होंने शेख अब्दुल हक मुहद्दिस देलवी का नाम लिया है ना कि उन्होंने रिवायत किया है कि मुझे दीवार के पीछे का इल्म नहीं है। तो नाम किसका लिया है? शेख अब्दुल मुहद्दिस देलवी का नाम लिया है। तो उनकी किताब में अशतुल लमात है, तो उसमें जब लिखा है कि वही चीजें लिखी हैं जो हवाला उन्होंने दिया है कि शेख ने लिखा है। किताब का नाम तो नहीं लिया, लेकिन ये बोले हैं कि शेख ने लिखा है। तो शेख की जिस भी किताब में वो चीज मिल जाए, वो इबारत मिल जाए, तो वो ये साहिब बराइन कातिया पे कोई इल्जाम आएगा कि उन्होंने झूठ लिखा। अशतुल लमात में तो वाकई लिखा है कि नहीं लिखा है बताओ? जब अशतुल लमात में लिखा है, शेख अब्दुल मुहद्दिस देलवी की ही किताब है, उन्होंने रिवायत किया है और वही हवाला वो दे रहे हैं कि शेख अब्दुल हक मुहद्दिस देलवी ने लिखा है, तो उन पे तुम इल्जाम तराशी क्यों किए बताओ? बोलो भाई बोलो, इल्जाम तराशी क्यों किए कि उन्होंने झूठ बोला? झूठ तो जब होता जब शेख अब्दुल हक मुहद्दिस देलवी ने वो चीज ना लिखा होता अपनी किताब अशतुल लमात में, वो चीज ना लिखा होता। अब रही बात तुम्हारा कि वो मदारिजुन नबुव्वत में उन्होंने उस चीज का इनकार किया है, ठीक है, उस चीज का इनकार किया है, ठीक है, वो दीगर बात है कि इनकार क्यों किया है, वो क्या तहकीक है। लेकिन अशतुल लमात में वो चीज मिल गई है ना, तो उसका कोई इनकार कर ही नहीं सकता, क्योंकि उन्होंने लिखा है अशतुल लमात में, ठीक है। अब तुम्हारा ये कहना कि मदारिजुन नबुव्वा में उन्होंने हवाला दिया था कि ये अशतुल लमात का हवाला है मदारिजुन नबुव्वा में, ठीक है, यही कहते ना तुम? सो गए लगता है भाई। अरे बोलो, तुम बोल रहे हो, उसी बात को रिपीट करो, बोलो ना। मैं तो कह रहा हूँ तुम बोलो। हाँ, मैं सुन रहा हूँ आपकी बात को, बगौर सुन रहा हूँ। बगौर सुन रहे हो? बोलिए। हाँ हाँ, तुमने कहा कि मदारिजुन नबुव्वा में उन्होंने इस चीज का इनकार किया है, ठीक है,
تو انکار کیا کیا ہے وہ ذرا بتائیں گے؟ ذرا پڑھ کے سنائیں گے عبارت؟ اچھا، مطلب اس روز آپ کو نہیں سنائے تھے کیا؟ آپ نے نہیں سنایا تھا انکار کا؟ انکار کیا چیز ہے؟ مطلب وہی چیز ہم پوچھ رہے ہیں. اب دیکھو کیا لکھا ہے انہوں نے. کچھ لوگ اس جگہ یہ اشکال کرتے ہیں کہ بعض روایتوں میں آیا ہے کہ حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا میں بندہ ہوں، میں نہیں جانتا کہ اس دیوار کے پیچھے کیا ہے. اس کلام کی کوئی اصل نہیں ہے. سمجھ رہے ہیں؟ پڑھتے رہو پڑھتے رہو. اچھا. اور نہ اس قسم کی کوئی صحیح روایت وارد ہے. بفرض محال اگر ہو بھی تو ہم جواب میں یہی کہیں گے کہ انکشاف حالت نماز کے ساتھ مخصوص ہے، اور اگر علم ہے تو وہ اللہ تعالیٰ کے بتلانے اور آپ میں ایسا علم پیدا فرمانے کے ساتھ موقوف ہے جس طرح تمام غیوبات کے حال کا علم ہے. اس لیے ایسے موقع پر یہ لوگ اس روایت سے استدلال کرتے ہیں جو اونٹنی کے گم شدگی کے سلسلے میں منقول ہے. چنانچہ کچھ منافقوں نے کہا تھا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم آسمانی خبریں تو دیتے ہیں مگر معاذ اللہ اتنا نہیں جانتے کہ ان کی اونٹنی کہاں ہے. جب منافقوں کی یہ بدگوئی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں پہنچی تو آپ نے فرمایا کہ میں از خود نہیں جانتا اور نہ از خود پاتا ہوں مگر اتنا ہی جتنا اللہ نے مجھے علم دیا اور عنایت فرمایا. آپ برابر یہی فرماتے رہے یہاں تک کہ حق تعالیٰ نے آپ کی رہنمائی فرمائی اور اونٹنی فلاں جگہ ہے اور اس کی مہار ایک درخت سے بھی الجھی ہوئی ہے. چنانچہ لوگ وہاں پہنچے تو اونٹنی کو اسی مذکورہ حال میں پایا. گویا ثابت ہوا کہ حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ذاتی علم نہیں رکھتے تھے مگر اتنا ہی جتنا اللہ تعالیٰ نے آپ کو علم عطا فرمایا. خواہ یہ نماز میں ہو یا نماز کے سوا اس میں کوئی اشکال اور دشواری نہیں ہے. اب بتاؤ. میں نے پڑھ دیا جو اس میں لکھا. اچھا پڑھ دیے. اچھا یہ جو اس میں لکھا ہے آج خود، اس میں لکھا ہے نا آج خود. ہاں آج خود کا کیا مطلب ہے؟ خود سے. تو یہ الفاظ جو ہے مطلب ہوتا ہے کہ اچھا خود سے. یہ کس کے الفاظ ہیں؟ اب بتاؤ نا آپ یار. تو تمہیں دلیل دیتے ہو، تم پڑھتے بھی ہو، تم کو اتنا بھی نہیں معلوم ہے. یہ کس کے الفاظ ہیں آج خود کے؟ شیخ عبد المحسن دہلوی کے الفاظ ہیں. کس کے ہیں بھائی؟ اب یہ اردو میں ہے، میرے پاس فارسی تھوڑی ہے. میں پوچھ رہا ہوں تم دلیل تمہاری ہے، تم کو معلوم ہونا چاہیے نا بھائی. دلیل تو تمہاری ہے. یہ تم نے اسکین بھیجا ہے نا. اسکین کس نے بھیجا ہے؟ میں نے بھیجا ہے. تو میں نے بھیجا، تم نے بھیجا ہے تو وہی میں پوچھ رہا ہوں جو اس میں آج خود لکھا ہے وہ کس کے الفاظ ہیں؟ شیخ عبدالحق محدث دہلوی کے الفاظ ہیں یا تمہارے عالم کے الفاظ ہیں؟ پھر میں اس کو دیکھ رہا ہوں کیا بریکٹ لگا ہوا ہے کیا. کوئی آس پاس ہے تو پوچھ لو اس سے، کوئی حرج نہیں ہے، یا کسی سے پوچھ کے بھی بتا سکتے. کیا جوکس کی بات تھی کیا؟ یہ کوئی لطیفہ ہو گیا تھا کیا؟ اچھا آج خود یہ بریکٹ ہیں، یہ مطلب جس نے ترجمہ کیا اس نے لگایا.
اچھا اچھا چلو اچھا تم نے مان تو لیا کہ یہ جس نے ترجمہ کیا ہے یہ اس کا چیز ہے. چلو اب ہم یہ آتے ہیں دوسری بات کی طرف. صاحب براہین قاطعہ نے جو شیخ عبدالحق مودودی دہلوی کے حوالے سے لکھا تھا وہ عبارت ٹھیک ہے اس پہ آتے ہیں. یہ آپ آج خود پر ارے سنو بات کرنا چاہتے پہلے اس کو کیجئے نا. کیا چیز؟ یہ از خود والی جو بات ابھی آپ نے پوچھی تھی کہ یہ مطلب شیخ عبدالحق محقق دہلوی علیہ رحمہ کی ہے کہ آپ کے جو ہے جس نے ترجمہ کیا ہے اس کا اس پر کچھ تبصرہ کرنا چاہتے تو کر لیجئے نا. نہیں آپ نے جب خود مان لیا کہ یہ ترجمہ کرنے بریلی عالم کا اس کا اپنا خود کا بڑھایا ہوا ہے تو آپ نے مان لیا تو اس میں کیا تبصرہ کروں؟ ختم ہو گئی بات نا. اب نہیں اب آگے اور سن لو نا. نہیں تو تم آڈیو پہ میں نے ایک صاحب ہیں وہ میرے پاس فون کیے تھے کہ وہ بتا رہے تھے تو ہم نے ان کی وجہ سے مجھے کافی معلومات ہوئی. اچھا اس میں دیکھو اور نیچے لکھا گویا ثابت ہوا کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ذاتی علم غیب نہیں رکھتے. یہاں پر کوئی بریکٹ نہیں ہے. یہ از خود جو ہے یہی ذاتی علم غیب ہی کے جملے کی جو ہے یہ وہاں پر جو ہے مختصر انہوں نے از خود کیا ہے ذاتی علم غیب. تو ذاتی علم کا جو ہے وہ اس کا فارسی عبارت ذرا بتا دینا وہ کیا آتا ہے ذاتی کا ترجمہ. ابھی یار میرے پاس عبارت نہیں ہے میں کیسے بتاؤں؟ نہیں ہے تو منگوا کے دینا جس سے آپ معلومات کر رہے ہیں نا اس سے منگا لینا. ٹھیک ہے یار میرے پاس کتاب ہے. تم نے ابھی تم اس روز کہے تھے کہ میں جو ہے اس کا فارسی نسخہ لاؤں گا وہ دکھاؤ نا یار. میں کیا بولتا ہوں کون سا کس کا کر رہے ہو تو تم اس پہ کرو نا. اس کا فارسی نسخہ ہے نا تمہارے پاس؟ دلیل جو دیتا ہے اس کے پاس اس کی ذمہ داری ہوتی ہے. جیسے میں کوئی چیز کی دلیل دیتا ہوں. آپ نے کہا پہلی بات اس روز آپ نے کہا کہ یہ آپ ترجمہ ہی غلط پڑھ رہے ہیں. تو اب آپ کی ذمہ داری یہ بنتی ہے کہ آپ نے کہا کہ آپ غلط ترجمہ پڑھ رہے ہیں یہ لفظ یہ فارسی نسخے میں نہیں ہے تو اب فارسی نسخہ آپ لائیں گے پھر آپ بتائیں گے کہ یہاں پہ یہ غلط ترجمہ ہوا ہے. میں نے صحیح کی بات نہیں ہے. میں نے کہا ذاتی علم میں کس لفظ کا ترجمہ کیا کرے گا وہ اس کی جو ہے مطلب وہ دلیل لے کے آئے گا. اچھا جو انکار کرتا ہے وہ دلیل لے کے آتا ہے. یہ کہاں لکھا ہے؟ چلو میں تجھ کو بتا دوں. یہ اسی پہ بتا کہاں لکھا ہے. تم جہاں پر ہو پہلے اس کی بات کرو. وہ کہاں میں حدیث سے ثابت کر دوں. جو انکار کرتا ہے اس کے ذمہ دلیل نہیں ہے. آپ حدیث کے خلاف ہو بتاؤ. مطلب جو انکار کرتا ہے وہ دعویٰ ہی کرتا ہے. وہ دعویٰ کرتا ہے دلیل دے گا. اچھا جو انکار کرتا ہے وہ دعویٰ کرتا ہے. چلو بتاؤ حدیث میں یا اصول کر دیا کہ یہ غلط ہے. اب بڑبڑ کرو گے. اب بڑبڑ کرو گے. دلیل نہیں دو گے. دلیل کی بات کرو نا یار. ایسے ہی بول دیا ہو گیا. یہ دلیل دے دو. لفاظی مت ہاکو. ارے یار میں دلیل مانگ رہا ہوں. اس میں لفاظی کیا ہے؟ انکار کرنے والے پر مجھے اب جو انکار کرنے والے پر دلیل ہے تو اس کی وضاحت کرو. بھائی کا دلیل کے انکار کرنے والے پر دلیل ہے تو قرآن سے حدیث سے یا کسی اصول مناظرہ کی کتاب سے حوالہ دے دو. ایسے تم نے بول دیا مان لیا کیا کوئی؟ کیا چیز کیا یار ابھی وہی بات ہو رہی ہے. کیا چیز دعویٰ کیا ہوتا ہے؟ دعویٰ انکاری پہ دعویٰ نہیں ہی وہ دعویٰ ہی ہوتا ہے. کسی اقرار میں اپنا دعویٰ پیش کرتا ہے کوئی انکار میں اپنا دعویٰ پیش کرتا ہے. ہاں تو دلیل ہے نا آپ کے پاس کوئی اس بات کی جو آپ کہہ رہے ہیں؟ دلیل آپ کے پاس کوئی آپ نے کہا کہ یہ ارے یار میں کیا بول رہا وہ فارسی ایسے نہیں ہوگا ایسے نہیں ہوتا ہے. دلیل ایسے نہیں ہوتا. تم نے جو کہہ دیا بے مطلب ہے بے دلیل بات نہیں ہوتی ہے. ایسے نہیں گڑبڑ. تم جو انکار کرتا ہے اس کے ذمے دلیل نہیں ہے. یہ میں بولو حدیث سے ثابت کر دوں مانو گے حدیث کو؟ حدیث نہیں مانتا ہے. ہاں اس کے ذمہ دلیل نہیں ہوتا. کیا ہوتا ہے صرف وہ بیٹھ کے صرف انکار کرتا رہے. یہ سامعین یہ دیکو میں حدیث رسول کی دلیل پیش کرنے کی بات کہہ رہا ہوں. یہ حدیث رسول کا انکار کر رہا ہے. دیکھو حدیث رسول کی بات کر رہا ہے. تم جیسے دلیل حدیث دیکھو یہ اپنی اوقات پہ آ گیا. بریلوی گالی باز نہ ہو ہی نہیں سکتا. نہیں دے سکتے تو اب بے سر پیر کی. میں تو حدیث کی بات کر رہا ہوں. دیکھو سامعین میں حدیث کی بات کر رہا ہوں. یہ حدیث نہیں مان رہا ہے.
ये बरेलवी हदीस नहीं मानता, मुझे अल्लाह के रसूल की हदीस नहीं मानता, हदीस सुनाओगे तुम, हदीस नहीं मानता है, हदीस सुनाओगे, हदीस नहीं मानता है, ये हदीस ना हदीस को मानता हूँ, हदीस नहीं मानता है, तुम्हारे बाप दादा भी नहीं मानते। देखो हदीस नहीं मानो, पता चल गया तुम्हारा अकीदा ही कुरान हदीस के खिलाफ है, तुम हदीस क्या मानोगे? सारे बुजुर्गान दीन के खिलाफ है, तुम क्या हदीस मानोगे? अकीदा वो कितना तुम्हारा अकीदा जो साबित खुद कर दिया, तुम्हारा अकीदा कुरान हदीस के खिलाफ, मुफस्सिरीन के खिलाफ, मुहद्दिसीन के खिलाफ, बुजुर्गान दीन के खिलाफ, सबके खिलाफ तो है ये। तुम्हारा अकीदा ही साबित नहीं है तुम्हारा सही का नाम। और अभी मैं हदीस रसूल की बात कर रहा हूँ, अगर ये सही मुसलमान होता तो ये कहता हाँ हदीस रसूल पेश करो मैं मानूंगा, ये सही मुसलमान होता। लेकिन ये हदीस रसूल के नाम से, हदीस रसूल के नाम से चिढ़ गया है, हदीस रसूल के नाम से देखो ये चिढ़ गया है बेचारा, ये बोलता है हदीस रसूल सुनाना लफाजी है। अस्तगफिरुल्लाह अस्तगफिरुल्लाह, ये ऐसा है बरेलवी। देखो बात पूरी हदीस रसूल नहीं मानता, मैं हदीस रसूल सुनाने की बात कर रहा हूँ, ये कह रहा लफाजी है। मैं हदीस रसूल क्या लफाजी है इसके नजदीक? अस्तगफिरुल्लाह नऊजुबिल्लाह, ये होता है। ये देखो बरेलवी बेदीन, इसको तो दीनदारी भी नहीं मालूम कि हदीस रसूल को लफाजी बोलता है। अस्तगफिरुल्लाह। भाई ठीक है भाई, तुम्हारा अंजाम तुम्हारे साथ, तुमने हदीस रसूल की बड़ी इज्जत की है, उसको लफाजी बोलकर भाई क्या बोले? तो जो लोग बाद में तुम ऑडियो लोड कर रहे हो ना, तुम्हें ऑडियो लोड करने का बहुत शौक है, और सुनने वालों को भी वो ना वो सब पूरा हो जाएगा। तुम क्या हो जाएगा? ना हो क्या हो जाएगा? मौजू पे जो बात है वो करो। अरे वो तुमको पता चल जाएगा, तुम परेशान ना हो। पहले तुम जो है मौजू पे जो बात है वो गुफ्तगू करो। क्या मौजू पे बात? अभी मैं हदीस रसूल पेश करने की बात कर रहा हूँ और तुम बोलते हो नहीं लफाजी कर रहा है, तो उसमें क्या मौजू है? मौजू से हटकर मौजू से हट के कैसे है? क्या है लफाजी? नहीं है क्या है ये लफाजी कैसे है? हदीस रसूल पेश करना लफाजी है? हट के बात करो। मौजू से हट के कोई चीज नहीं है। देखो मौजू से हट के नहीं है, मौजू से ही है। तुमने एक चीज कही, बात कर रहे हो वहाँ पे नहीं कर रहे हो। तुमने कहा ना नहीं यार, तुम बेमतलब वाली बात ना किया करो। देखो एक तो बार बार फोन करते हो, बंदर की तरह यहाँ से वहाँ चले गए। अब जो मौजूद है उस पर गुफ्तगू नहीं करो। जितनी बदतमीजी कर रहे हो ना सब रिकॉर्ड हो रही है, ठीक है? वो तो हाँ रिकॉर्ड हो रही है। ये मत बदतमीजी जितना कर रहे हो ना, जवाब दे रहा है। हाँ जितना बदतमीजी कर रहे हो ना सब रिकॉर्ड हो रहा है, और जितनी बार बार फोन कर रहे हो सब रिकॉर्ड हो रहा है। वो सबको पता, मुझको भी पता है। हाँ कर रहा हूँ तो वो तुमको हाँ रिकॉर्ड कर रहे हो ना तो करो। और ये हदीस रसूल को लफाजी जो बोल रहे हो, ठीक है, ये सब सुनेंगे तो खुद ही फैसला कर देंगे। झूठ फैरे मक्कारी है, तुमने पूरी बात सुनी नहीं। और जो अच्छा पूरी बात कैसे? पूरी बात मैं कितना झूठा मक्कार है। ठीक है बोल लो अभी पता चलेगा कितना झूठा मक्कार है। अच्छा मैं मौलवी हूँ, कैसे पता चला मैं मौलवी हूँ? और जैसे तुम मेरे बारे में लिखा है कि मुफ्ती अल्लामा ये सब, तुझको कैसे पता चला कि मुफ्ती, जबकि मैंने शुरू ही बता दिया कि मैं फारिग नहीं हूँ। और तुम मदरसे तो पढ़े हो ना भाई, तुमने खुद कहा तुम मदरसे में पढ़े हो, मदरसे में पढ़े हो तुमने खुद कहा। मदरसे से पढ़ने वाला जो है हर शख्स जो है वो मतलब अल्लामा मुफ्ती हो जाता है, अगर किसी ने बीच में छोड़ दिया, कोर्स नहीं किया। तो आलिम की क्या तारीफ है आप बताइए? आलिम किसको कहते हैं? अब चल अब इस पे बहस कर ले। नहीं आलिम किसको कहते हैं पता तो चल जाए। की बात मत कर। अभी हदीस पढ़ रहा हूँ तो हदीस नहीं सुन रहा है, हदीस का हवाला दे रहा हूँ। जी तुमने कहा ना जो इनकार करता है। करेंगे कि नहीं ये बता पहले, मौजू पे बात करना। तो मौजू पे ही बात कर रहा हूँ ना भाई, तुम कोई हवाला निकल ले क्या? फोन तो ही बार बार कर रहा है, क्या निकल ले? एक बार में परसों भी फोन किया, कल भी फोन किया, आज 3-4 बार फोन किया, तो ही कर रहा हूँ कि तुमने जो भेजा था ये जो है मिलकात का हवाला, उस पर गुफ्तगू मैं आगे बढ़ाऊं। हाँ मगर तू तो पता नहीं कहाँ से कहाँ जा रहा है, कहाँ से कहाँ जा रहा है। नहीं शुरू किया, कहाँ आके जो है मैं तुमसे अशदुल नमाज से शुरू कर दिया। मैं तुमसे खुद पूछा हूँ कि मैंने तुमसे खुद पूछ के किया, तुमने कहा हाँ ठीक है बयान करो। मैं तो तुमने खुद बोला है कि चलेगा, अशदुल नमाज का नाम लिया तो चलो बयान करो। तो अब क्यों भाग रहे हो इधर से उधर? मैं भाग नहीं रहा, तुम गुफ्तगू तो करो।
गुफ्तगू कैसे करे जब तुम हदीस को नहीं मानते? गुफ्तगू क्या हिसाब से करे? तुम जो कुछ बोले, हम दलील मांगे तुम दलील नहीं देते, बोलते नहीं ऐसा नहीं, तो गुफ्तगू कैसे हिसाब हो? बेदलील होगा। तुमने जो कह दिया वो बेदलील। अच्छा, तुम्हारी बात हम ये जो है मतलब तस्लीम कर लें। तुम ये कह रहे हो कि अब तुम जो है इसका फारसी नुस्खा ला, इनकार तुम कर रहे हो कि ये तर्जुमा गलत है, तो तुम फारसी नुस्खा ला के तुम साबित करो। नहीं, जो इनकार कर, सुनो, गलत है। इनकार जो कर रहा है उस पर दलील नहीं होती है। तुमने यही, इसीलिए तो मैं कह रहा हूँ हदीस मानते हो कि नहीं मानते हो? हदीस नहीं मानते तो कोई बात ही नहीं। हदीस मानते हो तो तुम उसको क्यों नहीं मानते? मैं हदीस मानता हूँ, नहीं मानते। तुम अभी जो है हदीस, अच्छा हदीस बयान करो, कोई ताल्लुक नहीं होगा। इनकार, हदीस पेश करने का तुम्हें वो है तो तुम पेश कर लो, देख लो तुम्हारा जो तुम हदीस पेश करो उससे तुम क्या करते हो, पेश करो। हाँ, तो मैं अगर साबित हो गया कि इनकार करने वाला दलील नहीं लेके आएगा तो तुम मानना पड़ेगा तुमको। जो इनकार करता है उसका क्या मतलब होता है, तुम ये बताओ। हाँ, वो दलील नहीं लेके आता, दावा जो करता है वो दलील लेके आता है। इनकार किस चीज का तुम कर रहे हो ये बताओ पहले। किस इनकार तुमने किस चीज का किया? किस चीज का किया? हाँ, इनकार ये है कि ये तुम्हारे आलिम का तर्जमा है, ठीक है? तर्जमा है ना तुम्हारे आलिम, तुमने इसमें खुद कबूल किया है, इसमें जो बहुत से अल्फाज ये जो तर्जमा करने वाले ने लिखा है, ठीक है? तो तुम्हारे ब्रैकेट लगाया, हाँ, नहीं की, तो सुनो बात लगा दिया है। सुनो बात को। तो इसीलिए अगर मुझे तुम्हारे आलिम के किसी चीज पर शुबा है, ठीक है, क्योंकि तुम्हारे आलिम की कोई चीज हमारे ऊपर मोतबर नहीं, और तुमने भी माना है कि बरेलवी आलिम वो चीज तुम्हारे, बरेलवी आलिम भी तुम्हारे ऊपर मोतबर नहीं, ये माना है कि नहीं माना? पहले भी माना तुमने, रिकॉर्डिंग है सारी चीजें। किस चीज का? जो असदुल लम्हात में बरेलवी आलिम ने तर्जमा किया है शेख अब्दुल हक मोहद्दिस देलवी का, वो तुम्हारे नजदीक वो बरेलवी आलिम मोतबर नहीं है, ये तुमने कहा है। मोतबर नहीं है? हाँ, ये तुमने कहा है। बोल दो नहीं कहा है तो मैं वो ऑडियो आपको भेज देता हूँ, अगर नहीं कहा है बोलो। अच्छा, नहीं कहा है? मैंने ये कहा जिसने तर्जुमा किया वो मेरे लिए जो है मोतबर नहीं है। हाँ, असदुल लम्हात का। क्या यार, वही अच्छा चलो, अगर मैंने साबित कर दिया तो क्या बोलोगे? चलो साबित मैंने कर दिया, ऑडियो में भेज देता हूँ, बताओ। वही असदुल लम्हात जो तर्जुमा करने वाले हैं वो तुम्हारे नजदीक मोतबर नहीं। पास कर रहे हो, जिस पर गुफ्तगू करना है वो तुम बात नहीं तो क्यों झूठ क्यों बोल रहे हैं? लेकिन बात लाने से क्या होगा? मैं ये कह रहा हूँ झूठ क्यों बोल रहे हो फिर यार? ऑडियो अभी लाओगे तो कैसी ऑडियो लाओगे? चलो बताओ। तुम्हारी ऑडियो लाऊंगा, तुम्हारी ऑडियो भेज देता हूँ। कितनी घंटे की तुम ऑडियो भेजोगे, फिर मैं उसको सुनूंगा, फिर उस पर इकरार और इनकार होगा? नहीं, तुमको टाइम बता दूंगा ना, ये टाइम से ये टाइम में तुमने बोला है, तुम हटा लेना, या बोलो उसी ऑडियो को मतलब काट के भेज दूं जो तुमने बोला है, या पूरा भेज दूं, टाइमिंग बता दूं? ये जो तुमने ये बात कही है कि मैंने ये बात कही है कि ये असदुल लम्हात का जिन्होंने तर्जुमा किया है वो मेरे लिए मोतबर नहीं है, मैंने ये बात कही है। हाँ, बिल्कुल कही है, बिल्कुल कही है, 3-4 बार मैंने तहकीक भी किया है, तो आपने वही बात बोला। हाँ ठीक है, मोतबर नहीं है। तहकीक भी किया है कि असदुल लम्हात का जिन्होंने तर्जुमा किया वो मेरे लिए मोतबर नहीं है। तहकीक मतलब तुमसे पूछ कर कि वाकई तुम ये असदुल लम्हात के जो ये मुतरजिम है, जो नाम भी मैंने लिया उनको कि ये हैं, 2 जन का नाम भी लिया, तो तुम बोले हाँ ये मोतबर नहीं है। सुनो किस बात पे कहा है, मोतबर नहीं है। हाँ, तुमने किस बात पे भूल जाते हो, तुमने इस क्यों कहा है वो भी मैं बता देता हूँ, ठीक है? जब तुमने ये चीज ये भेजा है मदारिजुन नबुवा से कि उसमें जो लिखा है कि दरस की भरी हुई छाल और आदात करीमा थी जो खाने पीने, लिबास, निकाह वगैरह से मुतालिक थी, जिन्हें मुआइबुल दुनिया से नकल किया है, और उस ज़िमन में जुजियात आदाब वगैरह बहुत हैं, जिसमें जो कि सफर सआदा और शर मिस्कात वगैरह में जिक्र कर दिया है। तो मैंने क्या कहा था, क्या बयान कर रहे हो यार? पूरी बात तो सुनेगा, फिर से बताओ, पूरी बात फिर से बताओ। हाँ, यानी अभी क्या बताया जाए, तुम किसी लाइन पे लेते तो तुमको वो खुद बोलता कि यार तुमने तुम बयान करो, लाइन लगा रहे हो तुम, क्या बयान करो वो तो दोबारा बयान करो, फिर तुम्हारे लफ्जों को सुनूं।
तुम फिर से बताओ तुम जब शेख जो ये अब्दुल बात हक करे जो बहस में आई ना वो चीज़ हाँ पे आप हाँ कर रहे मैं हो। बात बता रहा हूँ। जब ये इबारत तुम पढ़े हो, इसमें असदुल लमात का हवाला जो दिया है मदारिजुन नबुव्वा में तुमने कहा है, तो मैंने कहा कि ये किसके तर्जुमा की किताब है, तो तुमने कहा कि तुम्हारे आलिम के बरेली आलिम का, तो मैंने कहा ये मदारिजुन नबुव्वा उर्दू में है कि फारसी में है, तो तुमने कहा नहीं उर्दू में है, तो मैंने कहा शेख अब्दुल हक मौदूदी देलवी ने फारसी में लिखा है कि उर्दू में, तुमने कहा नहीं फारसी में लिखा है, तो मैंने कहा फारसी में उसका हवाला पेश करो, तो उसके जवाब में तुमने कहा कि जो मैंने असदुल लमात से इबारत पेश किया था कि जिसमें अब शेख अब्दुल हक मौदूदी देलवी रिवायत करते हैं कि मुझको दीवार के पीछे का भी इल्म नहीं, तो तुमने मुझसे भी पूछा है कि ये असदुल लमात फारसी में है कि उर्दू में है, मैंने कहा फारसी में है असल शेख अब्दुल मौदूदी देलवी ने लिखा, तो तुम बोले ये भी हमारे नज़दीक मोतबर नहीं है, ये जो तर्जुमा है उसको फारसी में पेश करो। ठीक है, याद आ रहा है कि नहीं आ रहा है? हाँ फारसी में पेश करो वो इबारत को, क्योंकि ये इबारत अब तुम ये तर्जुमा यहीं पे झोल झाल कर रहे हो। जब तुमने पेश की, जब ये असदुल लमात पेश किया था वहाँ पे तर्जुमा तुमने दिखाया था, तो वहाँ पर मैंने एक सवाल किया था कि ये बता दो कि ये फारसी में उन्होंने लिखी है कि उर्दू में लिखी है, तो तुमने क्या कहा फारसी में लिखी है। तो तुमने ये भी कहा कि अगर तुम कहोगे ना मैं फारसी उसका भी इसका दे दूंगा। लगता है तुमको मुझे वो वीडियो भेजनी पड़ेगी वीडियो तुम्हारी, घबराओ ना भेज देता हूँ, जब इतना झूठ बोल दिए हो तब वो भेज देना। चलो उसको भेज पता देना। अब तुम मौजूद कितने बड़े मक्कार हो यार, तुमको मौजूद पे गुफ्तगू करना हो तो करो, और इधर उधर की बात करना हो तो बता दो कि मेरे पास मैं मौजू पे ही गुफ्तगू कर रहा हूँ, गुफ्तगू नहीं करूंगा, इधर उधर की बात मत करो। मौजू पे ही कर रहा हूँ, तुम भाग रहे हो, बगैर दलील की बात कर रहे हो, दलील मांगता हूँ तो भागते हो इधर से उधर उधर से उधर, बगैर दलील बात नहीं होती है। वो कितनी दलील से बात कर रहे हो वो तो समझ में आ रहा। चलो हाँ बोलो। हाँ जब मौजू पे बात हाँ मौजू ये है, सुनो, जब साहिब बराइन कातिया ने शेख अब्दुल हक मौदूदी देलवी के हवाले से वो इबारत लिखी है, तो तुमने एतराज किया कि शेख अब्दुल हक मौदूदी देलवी ने कहीं नहीं लिखा है बल्कि उसका रद्द किया है, और तुमने अनाप, सुनो बात करना यार, अनाप शनाप बोल दिए, तो मैंने तुमको हवाला दिया असदुल लमात का कि वही इबारत जो उन्होंने हवाला दिया है कि शेख अब्दुल हक मौदूदी देलवी ने लिखा है, तो असदुल लमात में शेख अब्दुल हक मौदूदी देलवी ने वो इबारत वाकई लिखी है, तब जब उन्होंने वहीं से नकल के उनका हवाला दिया है, ठीक है, तो ये बताओ तुमने झूठ बोला था कि नहीं कि शेख अब्दुल हक मौदूदी देलवी ने इबारत कहीं किसी किताब में नहीं लिखी है? असदुल लमात में जो है ये बात तो मौलवी खलील अहमद अम्बेठवी ने लिखी ही नहीं है कि ये असदुल लमात में है। अच्छा क्या लिखी है? शेख अब्दुल हक का नाम लिखा है, शेख अब्दुल हक का नाम, अब्दुल हक रिवायत करते हैं। हाँ। तो मेरा सिर्फ इतना ये कहना है कि उन असदुल लमात का हवाला तुमने दिया था, तो मैंने उसके जवाब में कहा था कि मदारिजुन नबुव्वा में उन्होंने इस रिवायत का रद्द किया है कि ये रिवायत साबित नहीं है। सुनो ये किया है कि अब शेख अब्दुल हक मौदूदी ने, ये सुनो अब एक बात ये सुनो, तू अब सुन लो उसका जवाब देना। शेख अब्दुल हक, फिर आपने जो ये असदुल लमात का हवाला दिया है और शेख अब्दुल हक देलवी ने जो ये रिवायत नकल की है, फिर उस पर तबसरा क्या किया है, और मौलवी खलील अहमद अम्बेठवी ने ये रिवायत लिखने के बाद क्या तबसरा किया है, वो दोनों तुम पढ़ के सुना दो, बस पढ़ के सुना दो। दोनों लोगों ने उस रिवायत से असदुल लमात के एतबार से क्या जो है अखज़ किया है। मैं ये समझता हूँ कि शायद मौलवी खलील अहमद अम्बेठवी के सामने उस वक्त मदारिजुन नबुव्वा की ये बात नहीं थी, पहले बात ये बात सुनो हम बता देते, दोनों पे हम बात करेंगे। पहले एक चीज पे तो बात हो जाए, जो साहिब बराइन कातिया ने लिखा है कि शेख अब्दुल हक रिवायत करते हैं कि मुझको दीवार के पीछे का भी इल्म नहीं, ठीक है, और तुमने कहा उनको थोड़ा गलत अल्फाज से याद किया, फिर कहा कि शेख अब्दुल हक मौदूदी देलवी ने ये बात नहीं लिखी है, बराबर ऐसे ही कहा है ना। उसके बाद जब मैंने तुमको असदुल लमात से दिखा दिया कि शेख अब्दुल हक मौदूदी देलवी ने अपनी किताब में लिखा है,
تو جب شیخ عبد المحدث دہلوی نے اپنی کتاب میں لکھا ہے وہ ثابت بھی ہو گیا ہے، تو پھر یہ تم نے جھوٹ کیوں بول دیا کہ شیخ عبد الحق محدث دہلوی نے اپنی کتاب میں لکھا ہے؟ میں نے یہ بھی کہا تھا کہ شیخ عبدالحق جب تم نے یہ عبارت پیش کی تو میں نے یہ کہا کہ اس کا رد انہوں نے مدارج النبوہ میں کر دیا ہے۔ نہیں نہیں نہیں، رد کی بات ہی نہیں ہے، رد کی بات ہی نہیں ہے، رد پہ ابھی آ جائیں گے۔ ابھی جو یہ الفاظ سنو ابھی یہ الفاظ ہم رد پہ جو بولے ہو نا، یہ یاد رکھنا، رد والے چیز یاد رکھنا، ہاں پھر مت بولنا کہ تم نے نہیں بولا ہے، ہاں اس کو یاد کر لینا، ابھی اس پہ بھی ہم بات کریں گے۔ پہلے یہ بتاؤ، جب شیخ عبد الحق محدث دہلوی نے اپنی کتاب میں اسد اللمات میں وہ چیز لکھا ہے، بلا نقیر لکھا ہے، انہوں نے کوئی چیز اس روایت پر رد نہیں کیا ہے، ٹھیک ہے؟ پڑھو تو میں عبارت پڑھ کے سنا دیتا ہوں۔ کس میں؟ اسد اللمات میں۔ ہاں اسد اللمات میں، ہاں چلو اسد اللمات کی بات کرو۔ ہاں اس میں لکھا ہے تو اس میں کوئی رد نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ اس میں روایت کے بارے میں کوئی رد نہیں کیا، روایت میں کچھ نہیں کیا۔ سنو، اسد اللمات کی عبارت پھر سے کوئی بھی بندہ جو سن رہا ہے آئیڈیو کو وہ پڑھ سکتا ہے۔ اسد اللمات جلد نمبر 2، جو یہ بریلوی عالم نے چھاپا ہے، اس کو یہ ترجمہ کیا ہے فارسی سے اردو میں، اس میں یہ ہے کہ فرماتے ہیں، یہ بھی آپ نے فرمایا میں بشر ہوں، نہیں جانتا دیوار کے پیچھے کیا ہے، اور اس پہ آگے کوئی نقیر نہیں کی ہے کہ یہ روایت غلط ہے، صحیح نہیں ہے، یا اس کا کیا مطلب، کچھ نہیں۔ سنو بلکہ اس روایت کا یہ مطلب انہوں نے تصریح بھی کیا ہے، اس روایت کی تصریح بھی آگے کیا شیخ عبدالحق محدث دہلوی رحمۃ اللہ، یعنی خدا تعالیٰ کے بتلانے کے بغیر میں نہیں جانتا، چلو واضح ہو کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آگے پیچھے دیکھنا خرق عادت معجزہ کے طور پر تھا، وہی الہی کے ذریعے، اور کبھی کبھی تھا، ہمیشہ نہ تھا۔ اس کی معید وہ روایت ہے جب آپ کا ناکا مبارک گم ہو گیا تو آپ کو معلوم نہ ہوا کہ کدھر گیا ہے، تو منافقین نے کہا محمد کہتے ہیں کہ میں آسمان کی خبر دیتا ہوں مگر نہیں جانتے کہ ان کا ناکا کہاں گیا ہے۔ اس پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں وہی جانتا ہوں جس قدر اللہ نے مجھے بتلایا ہے، ابھی ابھی مجھے میرے پروردگار نے بتایا ہے، یعنی وہی کے ذریعے کہ اونٹنی فلا جگہ ہے اور اس کی مہار ایک درخت کی ساکھ سے الجھی ہوئی ہے۔ پھر آگے کہتے ہیں یہ بھی آپ نے فرمایا میں بشر ہوں، نہیں جانتا دیوار کے پیچھے کیا ہے، اس کی تصریح بھی کر رہے ہیں شیخ، یعنی اللہ کے بتلانے کے بغیر نہیں جانتا۔ اس میں نہ کوئی اگر آگے نیچے پڑھو، سنو نیچے بھی پڑھو نا۔ ہاں تو بلا شبہ نماز چونکہ حضور حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے حالات میں سب سے افضل و عرفہ حالت ہے، تو اس حالت میں آپ کو انکشاف حقائق اشیاء اور آیان موجود پر اطلاع اتم اور اکمل ہوتی ہے، تو اس میں کیا اس کے تعلق ہے؟ تو دوسری عبارت ہے، دوسری عبارت ہے کیا چیز؟ وہی جو اوپر والی عبارت ہے، اوپر والی سے اس میں کوئی یہ حدیث کی شرح پھر نہیں کیا، اوپر والی سے کوئی جوڑ نہیں۔ چلو ٹھیک ہے، پڑھ دیتا۔ حق تعالیٰ کی ذات میں آپ کا، ٹھیک ہے، کائنات سے استغراق اور غائب ہونے کا موجب نہ تھا، جس طرح کاملین کی کائنات میں ہوتے ہیں مگر کائنات سے جدا ہوتے ہیں، اور کا حال مشائخ قدس اللہ سرہم فرماتے ہیں کہ نماز کشف و حضور کا مقام ہے، ٹھیک ہے، اور غیبت استغراق اور استغراق اور اجمہلال کا مقام نہیں۔ بعض نے کہا کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے دونوں کندھوں کے درمیان دیکھنے کا آلہ تھا سوراخ کی مانند، مگر یہ قول غریب ہے، کسی روایت سے ثابت نہیں۔ بس بولیے۔ اب یہاں سے جو ہے بلا شبہ اس کا مطلب بیان کروں۔ کیا بلا شبہ؟ اس میں کیا بات ہو رہی ہے؟ بلا شبہ بات یہ ہو رہی ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے حالات میں سے سب سے افضل و عرفہ حالت ہے، اس حالت میں آپ کو انکشاف حقائق اشیاء آیان موجود پر اطلاع اتم اور اکمل ہوتی ہے، اور حق تعالیٰ کی ذات میں آپ کا مشہور کائنات اور استغراق غائب ہونے کا موجب نہ تھا، جس طرح موجب ہے،
मुअज्जिब है, मुअज्जिब ना था, तो मुअज्जिब है। मुअज्जिब ना था मतलब कि जब आप इसमें जब अल्लाह ताला की ज़ात और सिफात में जब आप जो है उसका इस्तगराक होता था तो ये इसके मुअज्जिब नहीं है कि आप कायनात से हट जाते थे कि क्या कायनात में क्या हो रहा है। क्या चीज? हेलो, हाँ, चलो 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 आगे चलो। और अल्लाह ताला की ज़ात में आपका मशहूर कायनात से इस्तगराक गायब होने का मुअज्जिब न था। इसका मतलब ये हुआ कि जब आप अल्लाह ताला की ज़ात में मुस्तगरक हो जाते थे तो और गायब हो जाते थे तो कायनात से आपका ताल्लुक नहीं टूटता था। जैसा कि फिर आगे कहते हैं कि जिस तरह कामनीन कायनात में होते हैं मगर कायनात से जुदा होते हैं का हाल मशाइख कुद्दसिर्रहुम फरमाते हैं, नमाज कश्फ हुजूर का मकाम है। तो मतलब ये है कि कामलीन या अम्बिया इकराम जब अल्लाह की ज़ात में मुस्तगरिक होते हैं जब तो उस वक्त कायनात में जो है कायनात से उनका ताल्लुक ख़त्म नहीं होता है। जैसा कि कामलीन होते तो मतलब कायनात ही में होते हैं मगर ताल्लुक वो अल्लाह ताला से रहता है। ये बात उन्होंने लिखी है। और जो है मतलब यही जो है कि ये भी आपने फरमाया बशर हूँ नहीं जानता कि दीवार के पीछे क्या है, यानी अल्लाह ताला के बतलाए बगैर नहीं जानता। इसी पर वो तबसरा कर रहे हैं, ऊपर से जो बात है उसी पर वो तबसरा कर रहे हैं। और आपके जो है खलील अहमद अम्बेटवी साहब ने इस रिवायत को नकल करने के बाद क्या तबसरा किया वो थोड़ा आप पढ़ के सुना दीजिए। देखो ये बंदे को कोई जवाब नहीं बन पा रहा है तो ये भटक रहा है। देखो बात हो रही है, देखो भटक रहा है, ये भटक गया है। ये सुनो बात अभी खामोश रहे, अभी मैं खामोश रहा, चुप है। इस बंदे को इसका जवाब नहीं बन पाया तो ये यहाँ वहाँ भागने लगा। इसका एतराज था कि साहिब बराहीन कातिया खलील अहमद अम्बेटवी रहमतुल्लाह अलैह, ठीक है, इन्होंने लिखा है कि शेख अब्दुल हक रिवायत करते हैं मुझको दीवार के पीछे का इल्म नहीं। तो ये जावेद आलम कह रहे हैं कि ऐसा शेख अब्दुल हक मोहद्दिस देलवी ने नहीं लिखा, पहले इन्होंने इतराज किया था। और साहिब बराहीन कातिया को इन्होंने अनाप शनाप बोला। तो मैंने इनको वो ही इबारत इस रिवायत पर इतराज कर रहे हैं कि उन्होंने नहीं लिखा, मैंने असदुल लमाज से वो रिवायत दिखा दी है। तो बात हो रही है इस रिवायत पर, ना कि हो रही है आगे पीछे उन्होंने क्या लिखा है। अगर इस रिवायत शेख अब्दुल मोहद्दिस देलवी ने ये रिवायत लिखी है कि नहीं लिखी, ये बात हो रही है। इस रिवायत को इन्होंने लिखा है जैसा कि साहिब बराहीन कातिया ने हवाला दिया है कि शेख अब्दुल हक मोहद्दिस देलवी ने लिखा है। तो वाकई शेख अब्दुल हक मोहद्दिस देलवी ने लिखा है। और इस हदीस पर यानी ये कह रहे हैं कि ये भी आपने फरमाया मैं बशर नहीं हूँ, नहीं जानता कि दीवार के पीछे क्या है। तो उसकी तशरीह भी कर रहे हैं, यानी अल्लाह के बतलाने के बगैर नहीं जानता, नहीं जान। सुनना सुन, चुप, खामोश खामोश खामोश। ये है कि मैं बशर हूँ, सुन और आपने कहा कि मैं बशर नहीं हूँ, ये गलत जुमला कह रहे हो। बशर नहीं हूँ मतलब कि हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम बशर। अरे मैं बशर हूँ, नहीं जानता दीवार के पीछे क्या है, वो नहीं जानता अगले वाले जुमले में है। ठीक है। चलो छोड़ो, खामोश रहो अभी, खामोश रहो। तो सामईन ये खुद आप देख ले कि इसका जो एतराज था कि शेख अब्दुल हक मोहद्दिस देलवी ने कहीं नहीं लिखा है, तो इसने शेख अब्दुल हक मोहद्दिस देलवी पे झूठा बहतान बांधा। जबकि शेख अब्दुल हक मोहद्दिस देलवी ने असदुल लमाज जिल्द नंबर 2 सफ़र नंबर 184 पर साफ साफ लिखा है कि आपने फरमाया मैं बशर हूँ, नहीं जानता दीवार के पीछे क्या है। और उसकी तशरीह भी कर रहे हैं कि इसका मतलब ये है कि यानी खुदा के बतलाने के बगैर नहीं जानता। यानी शेख अब्दुल हक मोहद्दिस देलवी इसमें कोई रद्द नहीं किए हैं, ये इस रिवायत का कोई गलत रद्द नहीं किए, रद्द नहीं किए हैं। सुनो बिल्कुल रद्द है तो बता दो कहाँ रद्द लिखा है। मदारिजुन नबुवा में जो है रद्द सुनो ना, सुनो ना, नबुवा पे आ जाओ, वहाँ पे उन्होंने अभी ये देखो, अभी इसका पहले ये तो मान लो ना कि शेख साहिब बराहीन कातिया ने
जो लिखा है शेख के हवाले से वो गलत नहीं लिखा, तो मान लो कि जो तुम कह रहे थे वो गलत है, फिर उस पे हम आ रहे हैं। फिर देखो शेख अब्दुल हक मुहक्किक देहलवी अलैहिर्रहमा की बात को अधूरा उन्होंने एक जगह लिख दिया कि ये रवायत साबित नहीं है, और शबुल नमाज पर जो तफसीरा किया वो दूसरा है, और तुम्हारा मौलवी ये लिख कर जो है वो कह रहा है कि ये जो है मतलब शैतान और मलकुल मौत को इल्म गैब साबित करते हैं। अंबिया हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम। देखो ये फिर झूठ बोलने लगा, असल में ये फिर झूठ बोलने लगा है। देखिए इसको कोई जवाब नहीं बन पा रहा है, इसने ये देखो मक्कारी या झूठ इसके अंदर आ गई है, शैतानियत। ये फिर झूठ बोलना, मक्कारी करने लगा, फिर मक्कारी करने लगा। खामोश रहे, तेरी बात समझ में आ गई। चल सुन, मदारिज नबुवा पे मैं अभी आ रहा हूँ ना, मदारिज नबुवा पे, बिल्कुल मदारिज नबुवा पे मैं अभी आ रहा हूँ, मदारिज नबुवा पे मैं अभी आ रहा हूँ। सुन। अच्छा एक बात बताओ, सुनो, एक बात बताओ मुझे, एक बात बताओ, सुन, एक बात बताओ। मैं एक मिसाल देता हूँ, तुम्हारे आला हजरत के ही मिसाल दे दूंगा, तुम्हारे जितने अकाबिर है। एक कोई मुहक्किक है या कोई आलिम है, मोतबर आलिम है, ठीक है, उसने 3-4 किताबें, 20 किताबें या 50 जो भी किताबें लिखी है, कभी एक चीज में कोई चीज दूसरा लिखा है, ठीक है, और कोई चीज दूसरी किताब में दूसरा लिख दिया है। अभी कोई आदमी एक किताब का नकल कर दे तो वो गलत हो जाएगा क्या? अगर उसका हवाला दे दे कि फला, गलत हो जाएगा, वो फ्रॉड हो जाएगा। कौन लिखा? माशाअल्लाह। चलो एक बात तुमने कह दिया कि वो पूरी जो उनकी पूरी तहकीक है वो करना चाहिए, वो लिखना चाहिए ना। यहाँ पे फ्रॉड किया है ना। ओह अच्छा ठीक है, एक मिनट सुन ले, बहुत अच्छा बात, ये बहुत अच्छी बात बोला है। चलो तुम्हारे खिलाफ इस्तेमाल हो जाएगा, तुमने एक बात बोला है, मैं सुनो, तुम्हारे खिलाफ इस्तेमाल हो जाएगा। तुमने एक बात बोला है कि जो भी आलिम, चाहे वो फाजिल बरेलवी हो या कोई भी बरेलवी आलिम हो या कोई भी हो, चलो किसी भी आलिम की जो मोतबर है, मिसाल के तौर पर इब्ने हजर अस्कलानी रहमतुल्लाह अलैह की ले लो, ठीक है, उन्होंने अगर कोई बात एक जगह कुछ लिखी है और दूसरी जगह कुछ लिखी है, तो आपने कहा कि एक बात अगर कोई नकल कर दे तो वो उसका फ्रॉड है, बल्कि जहाँ जहाँ उस ताल्लुक से वो चीज लिखा है सबको नकल करना चाहिए, ये आपका कहना है। अगर उन्होंने नकल नहीं किया है तो फ्रॉड है। नहीं फिर अपनी तरफ से मतलब ना निकाल। हाँ बताओ क्या बोलो। शेख अब्दुल हक मुहक्किक देहली मतलब, अरे अभी उनका छोड़ो, की बात है, अभी उनकी बात नहीं हो रही है, हजर ही की बात है। अगर उन्होंने किसी बात पर कई जगह तबसरा किया है तो उनकी जो खुद की राय स्पेशली है वो नकल करना चाहिए, या तो सारी जगह की बात नकल करके और ये लिखना चाहिए कि अल्लामा इब्न हजर का ये कौल मुत्तफिक है, सारी जगह की बात नकल करके, और ये कहे उनका कौल ये मुत्तफिक है। अगर न सारी जगह का ना नकल करे तो, न सारी जगह का ना नकल करे तो, सारी जगह का ना नकल तो फ्रॉड है, तो वो पहले वहाँ पर देखा जाएगा। अरे फ्रॉड है, अभी देखो इसकी अब हलक बंद हो गई है। पहले इसने फ्रॉड कहा है, पहले कहा इसने जोश में आके फराड कह दिया है, जोश में आके इसने फराड कह दिया है, तो ये फाजिल बरेली को फराड कह दिया है। पूरी बात अभी देख, फाजिल बरेली की सारी किताब में जो उन्होंने लिखा है ये ऐसा कहीं भी नहीं लिखा है। एक पूरी तहकीक एक ही ताल्लुक से लिखी हो, चाहे इब्ने हजर अस्कलानी का हो, चाहे अल्लामा अख्तस्सलानी का हो, चाहे अल-मुल्ला अली कारी का हो, सब एक एक चीज टुकड़ा टुकड़ा नकल कर दे हैं, दूसरी चीजें छोड़ दी हैं, बल्कि पूरा जुमला भी नकल नहीं किया है। पहले उनका जो तसलसल का जुमला है, मुल्ला अली कारी हो या दूसरे अइम्मा को, पूरा जुमला भी नकल नहीं है। मैं तो हवाले भी दे सकता हूँ, 50 हवाले, 50 से ज्यादा, बिला मुबालगा 50 से ज्यादा हवाला दे सकता। तो समझ गया तुमने समझ नहीं, तुमने जो फाजिल बरेली और बरेली को फराड बोला है, बहुत अच्छा बोला है, बहुत अच्छा, मजा आ गया, मजा आ गया जो फराड बोला है। बरेलवी वो फराड नहीं है, फराड नहीं बुरा, अच्छा किया फराड बोला। नहीं तुम खलील अहमद अमदेठवी, नहीं फराड तुमने कहा ना वो जो सारी किताबों से जो उन्होंने कहा है
तेरे जो मौलवी एक ने, मसले, अब तू उसकी अरे यार सुनना, पेशवानदारी कर रहा है। एक मसले से ताल्लुक से जो कहा है एक कि आलिम का मसले से। अगर नकल नहीं करता है तो वो फराड है, मक्कार है, ये जुमला क्या? कहा है, तो हाँ, फराड तू मक्कार। बकवास कर। हाँ? किसी एक मतलब किसी बात पर मिसाल अब सुन ले, मिसाल सुन, तेरे समझ में नहीं आता, बहुत देर के आता है, वैसे भी तुम लोगों की समझ में जो है अरे समझ में आता, सारी सब कुछ आइडिया में ये लगाऊंगा, घबराओ मत। वो सारी है। अब सुन ले, मान लीजिए एक ही हदीस, अगर एक ही हदीस कई जगह बाब में होती है तो कोई भी जो है मतलब तशरीह करने वाला जब तशरीह करता है तो एक ही जगह कर देता है या अलग अलग जगह करता है, मगर जब उसकी लोग उसका कौल नकल करेंगे तो उसका जो कौल फैसल है वो नकल करना चाहिए कि ये चीज उनका कौल फैसल या फला फला जगह उन्होंने कहा है ये, और ये इसका कौल फैसल इसका ये है। और तुम्हारे मौलवी ने शेख का नाम लिया और दोनों किताबों का जो है नाम वो नहीं किया, वो क्या नहीं किया, ऐसा जो है मतलब वो नहीं किया, खाली कह दिया शेख ने फरमाया कि दीवार के पीछे का इल्म नहीं है, और उससे हासिल करके ये कहा, इससे साबित होता है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इल्म जो माने वो मुशरिक है और शैतान मलकुल मौत उनका जो है इल्म साबित है। ये तेरे मौलवी ने हासिल किया। अभी घबराओ ना उस पर, देखो अभी मौजूद से तो खुद भाग रहा है, मौजूद से खुद भाग रहा है, मैं भाग नहीं रहा, मौजूद से देखो खुद भागा है। अभी ये बंदे ने पहले तो ये कहा कि साहिब बराइन कातिया ने जो लिखा है कि शेख अब्दुल हक मोहद्दिस देलवी रिवायत करते हैं मुझको दीवार के पीछे का इल्म नहीं, तो इसने तो पहले मानने से इनकार ही कर दिया कि शेख अब्दुल मोहद्दिस देलवी ने ये चीज नहीं लिखी है। जब मैंने असतुल लम्हात से सुन ना भाई, पहले तो ये इनकार ही कर दिया कि ऐसा नहीं लिखा है। सुन बात कर, रुक खामोश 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 खामोश, हाँ रुक। तो इसने जब पहले तो इसने इनकार कर दिया था कि शेख अब्दुल हक मोहद्दिस देलवी ने ऐसा नहीं लिखा, जैसा कि इनके अकाबिर भी अपनी किताबों में जगह जगह इनकार किए हैं, रोते हैं। जब मैंने असतुल लम्हात से साबित किया कि वाकई शेख ने तो ये इबारत लिखी है, बल्कि उसकी तशरीह भी की है, उसका माना भी बताया है, उसको मोतबर जानकर, उसको रिवायत को मोतबर जानकर उसको माना बताया है। तो बताओ, तो ये एक चीज तो साबित, सुन ना यार, सुन जो बात को खामोश रहे, अभी जो न बोलने दे, खामोश रहे खामोश रहे खामोश रहे खामोश रहे। अब ये साहिब अपने शेख खलील अहमद साहब ने जो ये लिखा है बराइन कातिया में कि शेख ने जो लिखा है वाकई शेख ने वो चीज लिखा वो साबित हो गया, तो इसने जो झूठ बोला कि शेख अब्दुल हक मोहद्दिस देलवी ने नहीं लिखा, तो ये मौलवी तू दोनों झूठ सुनना बात के यार, बात सुनना बात को, तो इसका नाम लिया होता इसका नमाज का क्या सिर्फ ये कहा असतुल लम्हात का नाम ही तेरा मौलवी नहीं लिया, वो अरे असतुल लम्हात का नाम ले या ना ले, शेख अब्दुल हक मोहद्दिस देलवी ने लिखा है कि नहीं लिखा है किताब में, बस उनकी किताब में है, बस लम्हात में लिखा, हाँ किसकी किताब में लिखा, नहीं नहीं नहीं, तुम लोग इसका ये पता चलता है, तुमको तेरे आलिम को पता ही नहीं था असतुल लम्हात में ये चीज लिखा है, नहीं तो इनकार नहीं करते, तुम लोगों को पता ही नहीं था, खाली मदारिजुन नबुव्वा तुम लोग पढ़ते थे, असतुल लम्हात तुम्हारे यहाँ पढ़ा ही नहीं जाता था, तुम्हारे यहाँ कोई इसको जानता भी नहीं था, ठीक है, असतुल लम्हात, इसलिए तुम लोगों ने इनकार किया। सुन ना, इनकार किया, सुन झूठा क्या, झूठा क्या, पता ही नहीं था कि असतुल लम्हात में शेख अब्दुल हक मोहद्दिस देलवी ने ऐसा लिखा है, पता ही नहीं था भाई, पता होता तो इनकार नहीं करते। साहिब बराइन कातिया ने जो लिखा है उसका इनकार नहीं करते, वह कहते हाँ शेख अब्दुल हक मोहद्दिस देलवी ने लिखा है असतुल लम्हात में, फिर मदारिजुन नबुव्वा का हवाला दे दे कि इसमें ऐसा भी लिखा है, वो अलग बात होती, ठीक है, लेकिन तुमने तो सरे से इनकार किया कि ऐसा लिखा ही नहीं है तुम्हारे उलमा ने। मदारिजुन नबुव्वा में उन्होंने इस रिवायत, हाँ मदारिजुन नबुव्वा पढ़े हो ना, असतुल लम्हात तो नहीं पढ़े थे, असतुल लम्हात तो पढ़े नहीं थे, साबित भी कर दे, अभी असतुल लम्हात तो पढ़े नहीं थे, और अब ये बात रह गई कि उन्होंने मदारिजुन नबुव्वा में वो लिखा है और असतुल लम्हात में ये लिखा है, तो दोनों का इश्काल कैसे दूर हो, ये बात अलग है, उस पर आपको बात करो। लेकिन जो साहिब बराइन कातिया ने लिखा है
तो वो गलत तो नहीं लिखा उन्होंने जो हवाले। इधर उधर की बात छोड़, हाँ बोल। दूर कर तू, चल छोड़ हाँ, इधर उधर की बात कर। तो पहले हाँ बिल्कुल, अब ये मान ले तू ना कि ये, हाँ तो मैं कह रहा हूँ ये मान ले। अबे पागल है, चुप रहो, इज्जत से बोल, हाँ समझे। अब ये इसकाल जो दब दूर होगा, पहले ये तुम मान ले कि साहिब बराइन कातिया ने जो ये लिखा है वो सही लिखा है, शेख अब्दुल हक मोहद्दिस देहलवी ने वाकई असदुल्लमात में लिखा है, ये मानो, फिर इसकाल हम दूर कर देते हैं दोनों का। क्या चीज? अभी ये कैसे मान ले कि असदुल्लमात का नाम ही नहीं लिखा तुम्हारे मौलवी ने? ये यार ये नाम ही नहीं लिखा, उसने साफ कहा कि तुम पागल खाने से आया है कि नहीं आया? पागल खाने से आया है क्या? मैं क्या लिखा है? कहाँ से आया है? कहाँ से आ गया है तू? शॉर्ट वॉट तो नहीं मरवाया? जहाँ से तू आया वहीं से मैं भी आया हूँ। कहाँ पागल खाने से आया तू? हाँ तो तू पागल खाने से आया तो मैं भी वहीं से आया। हाँ मैं वहाँ पागलों का डॉक्टर था इसलिए मैं वहाँ से आता हूँ। तू पागल था इसके लिए इलाज कराने गया था। माशाअल्लाह मान लिया, चल अच्छी बात है। अच्छा मुझे डॉक्टर मान लिया, मैं इलाज करने जाता हूँ पागलों का, इसलिए मैं पागल खाने गया था। तू पागल है, इलाज कराने गया था इसलिए पागल। चल इधर आ। उन्होंने शेख अब्दुल हक मोहद्दिस देहलवी का नाम लिया, किताब का नाम नहीं लिया, ठीक है। तो शेख अब्दुल हक मोहद्दिस तो नहीं लिया ना, चलो ठीक है। असदुल्लमात में वो इबारत है कि नहीं है? असदुल्लमात में भी इबारत मौजूद है, मदारिजुन नबुवा में भी इबारत। अरे असदुल्लमात में इबारत है ना? दोनों का नाम ले अब तू। सुन असदुल्लमात में है ना? टाइम न पास कर। अच्छा ये बताओ, असदुल्लमात में वो इबारत बिला नकीर है और उसकी तस्रीह की है ना, साबित है ना इबारत? तस्रीह भी की है कि वहाँ पर इसका ये है ही नहीं है। और क्या है वहाँ जो तू भेजा था मिरकात का हवाला, वहाँ तो और किया, उस पर तो जाएगा ही नहीं कि वहाँ पर तो तेरा और जनाजा निकलेगा। मिरकात की जो अच्छा ये बता सुन ये बता, तेरे माँ बाप ने तुझे तहजीब नहीं सिखाई क्या? मेरे बाप ने माशाल्लाह बहुत सिखाई। तो अपने माँ बाप का जनाजा निकालता है क्या रोज? तो अपने माँ बाप का जनाजा निकालता है? तेरा जनाजा निकल रहा है कि नहीं? नहीं तेरे माँ बाप का जनाजा निकालता है तो तेरे माँ बाप का जनाजा निकाल रहा है कि नहीं निकाल रहा है बता। फिर इधर उधर जा रहा है। अबे तू जा रहा है ना, बदतमीजी कर रहा है। सीधा मैं इल्मी बात कर रहा हूँ, बदतमीजी कर रहा है। बदतमीजी कर रहा है, बदतमीजी कर रहा है। जब ये असदुल्लमात में ये इबारत सुनना बात को, असदुल्लमात पर मान ले, फिर हम मदारिज नबुवा पे जाके बात करते हैं। पहले एक चीज मान ले, असदुल्लमात में वो इबारत लिखी है पक्का ना? जो लिखी है तो साहिब बराइन कातिया की बात सच हो गई, झूठ तो नहीं बोला। चलो एक बात तो मान लिया तुमने कि साहिब बराइन कातिया ने जो नकल किया है शेख अब्दुल हक मोहद्दिस देहलवी के हवाले से, वो इबारत सही है, वाकई शेख अब्दुल हक मोहद्दिस देहलवी ने लिखा है, ठीक है। ये तो हो गया, अब मान लिए ना ये चीज। अब हाँ मान लिए ना कि आधी बात मानता हूँ कि हाँ ये असदुल्लमात। अरे यार और उसने जो ये लिखा है उससे जो मतलब निकाला है वो गलत निकाला है। वो न शेख अब्दुल हक मोहद्दिस देहलवी ने न मदारिजुन नबुवा में क्या गलत निकाला है? अच्छा मतलब क्या ये रिवायत कर रहे हैं ना कि शेख अब्दुल हक मोहद्दिस देहलवी कहते हैं कि मुझको दीवार के पीछे का इल्म नहीं, ये चीज असदुल्लमात में है कि नहीं है बताओ? असदुल्लमात में है ना? में भी है, मदारिजुन नबुवा में भी है। असदुल्लमात में सुन, असदुल्लमात में बेला तरदीद वाली है, नकीर तो नहीं है ना। बाकी मदारिजुन नबुवा में क्या है उस पे बात करते हैं। ये इसमें तो एक चीज का हवाला दिया, सही हो गया। तू बार बार रिपीट न कर, चल बात कर। क्यों शर्म आ रही है मानने में? हक मानने में शर्म आ रही है? फजूल बात क्यों करता है यार? नहीं हक मानने में शर्म आ रही है। एक चीज जो गलत बोला उसको मैंने जब साबित कर दिया तो शर्म आ रही है क्या? नहीं शर्म आ रही है तो बता दे शर्म आ रही है। हाँ हक मानने में शर्म आ रही है। शर्म जब आए कि जो झूठ बोले उसको शर्म आए। तो झूठ बोला था जभी तो दिफा कर रहे हैं। अभी तुमने कहा था ना कि शेख अब्दुल हक मोहद्दिस देहलवी ने किसी किताब में नहीं लिखा है, तो मैंने तो साबित किया है एक किताब में लिखा है। मैंने ये कहा ही नहीं है, तू झूठ बोल रहा है। झूठ क्या? तेरी आईडियो भेज दो, तेरी आईडियो भेज दो, तेरी आईडियो भेज दो। उसका इनकार किया, तेरी फिर आईडियो भेजेगा। अच्छा आईडियो भेज दो। मदारिजुन नबुवा में इनकार है तो असदुल्लमात में इकरार है, ऐसा क्यों नहीं बोला? अबे फिर इकरार है क्या? इकरार है ना मदारिज असदुल्लमात में नहीं दिया।
इकरार है कि नहीं है असदुल लमात में? अशतुल लमात में इकरार के हाँ ये रिवायत जो है बयान की जाती है, उसका रद्द भी तो किया, वहाँ भी रद्द किया, मगर असदुल लमात में कहाँ रद्द है ये बता दो मुझे, रद्द दिखा दो जरा, क्या रद्द है? यार इतनी देर से पढ़ा भी, उसको पढ़ के सुनाया कि वो बता रहे हैं क्या बता रहे हैं? जो है हुजूर अलैहिस्सलातु व तस्लीम अल्लाह की जात में गुम होते हैं तो वो, अरे यार वो छोड़, ये रिवायत वो तो अपनी बात तस्रीह कर रहे हैं, लेकिन ये तो रिवायत कर रहे हैं ना कि आप हुजूर से तुमने फरमाया मैं बशर हूँ, नहीं जानता कि दीवार के पीछे क्या है। ये अलग चीज है, बिला सुबह के जो अल्फाज है ये अलग है। अरे यार उससे बात नहीं हो रही, बात ये हो रही है, सुन इस पे नहीं बात हो रही है, उसने जो तशरीह की है उस पे बात नहीं हो रही, बात ये हो रही है कि शेख अब्दुल हक मोहद्दिस देलवी ने कहा, सुनना बात को, शेख अब्दुल हक मोहद्दिस देलवी ने रिवायत किया है, फरमाते हैं कि अल्लाह के रसूल ने फरमाया मैं बशर हूँ, नहीं जानता कि दीवार के पीछे क्या है, यानी अल्लाह ताला के बतलाने के बगैर नहीं जानता। इस रिवायत को रद्द किया है क्या, ये बता दे। वो उन्होंने उसकी रिवायत का मतलब भी बयान कर दिया ना वहाँ पर, वो हाँ मतलब बयान किया कि यानी खुदा ताला के बतलाने के बगैर नहीं जानता, बस यही मतलब सही है, इसमें क्या है? हाँ तो ये इन्होंने रद्द नहीं किया है, इस रिवायत को माना है, तो चलो ये मान लेते हैं। ये तुमने तो मान लिया कि इस रिवायत पर रद्द नहीं है, नकीर नहीं है, इस रिवायत को माना है, चलो ठीक है। उसका मतलब बयान किया है कि अगर ये रिवायत तो जो है वहाँ पर उनके इल्म, जब उन्होंने आगे चल मतलब बयान, अच्छा चलो ये तो मान लिया, पर फिर इनकार, चलो माशाअल्लाह ही नहीं है। अब वहाँ पर ये भी लिख दिया मदारिजुन नबुवा में कि अगर थोड़ी देर बिलफर्ज माने, अभी मदारिजुन नबुवा की बात नहीं आ रही है, अभी देखो, अभी तुमने यहाँ माना है ना कि शेख अब्दुल हक मोहद्दिस देलवी ने इसका माना बताया है, तुमने बताया है ना कि इस रिवायत का माना बताया, यानी मोतबर रिवायत समझकर माना बताया है, ये तो समझ, ये तो मोतबर रिवायत है। अच्छा एक चीज ये बताइए उमर साहब, एक चीज ये बताइए, ये क्या आप बता सकते हैं कि ये रिवायत किसी हदीस में मौजूद है? उसपे अभी हम बाद में बात करेंगे, अभी इब्न हजर अस्कलानी, मुल्ला अली कारी और दीगर उलमा कराम के अभी मैं पेश करूंगा कि उन्होंने कहाँ कहा है, अभी तो अलग चीज है। अभी इस रिवायत पर अभी उन्होंने ये रिवायत सही है, अभी हम बताएंगे तुमको दलाल देके, तुम पढ़ते कहाँ हो तुम जाके, अभी किससे जो सीख के आए हो ना, जो सीख के आए हो ना, वो अभी तुम्हारी वहाँ धज्जियाँ उड़ेगी, जिससे सीख के आए ना अभी वो तुम्हारी धज्जियाँ उड़ेगी, वो तुम अभी बताते हैं। अभी ये तुम कबूल करो, अबे तुम्हारी धज्जियाँ अभी उड़ेगी मुल्ला अली कारी की इबारत पर और दूसरे दीगर इब्न हजर अस्कलानी रहमतुल्लाह अलैह की इबारत पर, फिर अभी तुम्हारी धज्जियाँ उड़ेगी, तुम घबराओ मत। ये पहले इस पे बात करो कि शेख अब्दुल हक मोहद्दिस देलवी ने इस रिवायत को नकल करके इसका रद्द नहीं किया बल्कि इसकी तशरीह की है, इसका माना बताया है, तो इसका मतलब तुम भी मानते हो? हाँ ठीक है, ठीक है, एक मिनट चलो, दुनिया भर की इधर उधर बात खत्म है। तो यहाँ पर जो है मतलब ये तुम ये बात मान रहे हो, मतलब नहीं होता, मतलब होता है। हाँ चलो, जो है रिवायत करके उन्होंने इस रिवायत का मतलब बयान किया। अब आप ये बताइए कि इस साहिब बराहिन कातिया ने इस रिवायत का क्या मतलब बयान किया, ये भी बता दो। उन्होंने मतलब बयान कर दिया, अब मतलब पे आ गए ना। अब सुनो इसका क्या मतलब बयान, सुनो एक मिनट। अब ये चीज खत्म हो गई कि इन्होंने जो रिवायत किया है कि मुझको दीवार के पीछे का इल्म नहीं, ये तुम मान लिए हो ना कि ये असदुल लमात में लिखा है, बाकी मतलब पे आपको आना है, ऐसा है ना यार? वो जो नहीं ये चीज मानो, जो हक मानने में तुमको क्या दिक्कत हो रही है यार? लीजिए, जब एक चीज मान रहे हो। उस रोज भी मैंने ये कहा था कि ये असदुल लमात में ये इबारत है, तो उसको शेख अब्दुल हक मोहद्दिस देलवी ने उसको कहा कि इसकी कोई असल नहीं है इस रिवायत की। इसमें कहाँ लिखा है जरा बता दो असदुल लमात? फिर से असदुल लमात नहीं, मदारिजुन नबुवा। हम अरे यार ये कहाँ से आ गया? कोई आलिम कोई होता तो इसको समझाता घामड़ आदमी को। बात हो रही है असदुल लमात की, मदारिज नबुवा तो हम कह रहे हैं बाद में जाएंगे ना। घामड़ आदमी वही घामड़ वाली बात कर रहा है। अच्छा हिजरा हूँ, तुम मुझे चेक किया था क्या?
तू मुझे चेक किया था मैं हिजड़ा हूँ? अबे तेरी बातों ही से मालूम हाँ? होगा तू हिजड़ा। यानी मैं क्या हुआ का मैं फाइल बनाता तू मफूल बनाता क्या? उसकी बातों ही से तू पता मफूल बनाता है, मैं फाइल बनाता। हिजड़ा होते हैं इनकी पहचान ही लग जाती है। हिजड़ा तो मुझे चेक किया था क्या? चेक किया था? जाहिल आदमी। जब बात हो रही है असतुल लमात की, मदारिज नबुवा पे जब ये क्लियर तो कर लेगा तब वहाँ जाएंगे ना, तेरा इश्काल वहाँ दूर करेंगे। हैं? यहाँ हकीकत तो मान पहले ना कि ये बात खत्म हो गई है, ये तो मान लिया है, वाकई ये इबारत लिखी है और इसमें शेख अब्दुल हक मोहद्दिस देलवी ने इसका रद्द भी नहीं किया है। ये चीज मानने में शर्म आ रही है क्या? फिर हम मदारिज नबुवा पे आते हैं ना, उसका इश्काल। मेरी बात सुन, ये बात जो तू कह रहा है कि उन्होंने ये रवायत जो है असतुल लमात में लिखी है, मगर ये रवायत साबित है या ये नहीं साबित, ये इस पर कलाम उन्होंने जो है असतुल लमात में नहीं किया है, मदारिजुन नबुवा में इस रवायत पर कि ये सही है कि गलत है, इस पर तबसरा उन्होंने किया है। चल आगे बोल। इसमें नहीं किया है, ठीक है, तुम ये मान ले हो कि ये रिवायत में रद्द नहीं किया। पहले भी मैं कह दिया हूँ, मगर अब तुम पता नहीं कि उस पे जो है मतलब इधर उधर यहाँ से वहाँ। हाँ, तो साहिबे बराइने कातिया पे तो जो तुमने बदतमीजी किया था वो तुम अब मान रहे हो कि तुम्हारा गलत था। चलो ठीक है। मैंने अरे यार पागल आदमी, जल्दी से मतलब कर, अब बार बार उसको मत दोहरा। चल मतलब उसका इश्काल दूर कर, मदारिज नबुवा का। चल हाँ, मदारिज नबुवा का। अब ये दो चीज बता, अब तू दो चीजों का इश्काल पेश कर कि सबसे पहला ये कि ये रवायत किसी हदीस में मौजूद है ये, और दूसरी बात उन्होंने जो ये कहा कि ये रवायत जो है वो साबित नहीं है। अरे यार कहाँ बंदा ये भाग रहा है, देखो ये कहाँ भाग रहा है। बात ये हो रही थी, सुन अच्छा, बात सुन हाँ, बात ये हो रही है कि इसने अपने क्या यार क्या खाते रहता है मेरे, क्यों खाते रहता है इतना? थोड़ा कम खा, परहेज कर। जब हजम नहीं हो रहा है तो क्यों खाता है इतना? इसने साहिबे बराइने कातिया पर, तेरे मुंह में बवासीर है। अच्छा, तो तेरे मुंह में बवासीर है, मुझे पहले क्यों नहीं बताया? अल्लाह करे हो जावे, अगर नहीं हुआ तेरे मुंह में बवासीर है, अल्लाह करे हो जावे। तो है ही है कि तो जो फजूल बात करता है, बेमकसद की जो मौजूद है तो यहाँ बात कर रहा है डेकार बार हर 2 मिनट पर तो डेकार कर रहा है, तो क्यों खाता है इतना? मैं खाता भी है डेकार जो है मतलब नहीं होता, मतलब होता है। जवाब तो है नहीं, मतलब करता है, मतलब होता है। जवाब तो दे दिया, अभी जवाब तो दे दिया, जो तू इतराज कर रहा था उसने पूरा जवाब दे दिया। तेरा जवाब क्या हो गया? बात खत्म हो गई। तो मान लिया ना साहिबे बराइने कातिया ने कोई तूने खुद कहा ना कि साहिबे बराइने कातिया ने जो लिखा सही लिखा, शेख अब्दुल हक मोहद्दिस देलवी से साबित है वो चीज लिखा हुआ है। साहिबे बराइन कातिया ने ये नहीं लिखा कि असतुल लमात में ये रिवायत मौजूद है, ये नहीं लिखा। शेख अब्दुल हक मोहद्दिस देलवी का लिखा है ना, शेख अब्दुल हक लिखा है कि नहीं लिखा है? तो दोनों किताबों का क्यों उसने जो है क्यों नहीं कहा कि उन्होंने जो है मदारिजुन नबुवा में शेख अब्दुल हक ये लिख देता ना, शेख अब्दुल हक मोहद्दिस देलवी जो है मतलब पागल आदमी को ये देखो में इसका रद्द करते हैं, इसके तो तेरे अच्छा ये बता, सुन मौलवी जो ये रिवायत, अरे यार तो बात कर रहा है कि बड़बड़ कर रहा है? बात कर रहा है कि बड़बड़ कर रहा है? बात सुनना बात। अच्छा चलो, ये कोई आदमी किताब का नाम नहीं लेता, मुसन्निफ का नाम लेता है, तो वो क्या गलत करता है ये बता दे। किताब का नाम नहीं लेता है, मुसन्निफ का सिर्फ नाम लेता है, तो वो गलत करता है? अब हमारी बात सुनेगा? हाँ बताओ। हमारी बात गौर। हाँ बताओ। अब ये सवाल ये उठता है कि साहिबे बराहीन कातिया ने शेख अब्दुल हक देलवी अलैहिर्रहमा का नाम लिया और रिवायत किया। अब ये है कि साहिबे बराहीन कातिया ने रिवायत लिखने के बाद जो मतलब बयान किया है, मतलब छोड़ो, रिवायत की बात हो रही है अभी, मतलब का बात नहीं हो रही है, रिवायत की बात हो रही है। मतलब की बात छोड़, मतलब पे अभी तो बात ही नहीं हो रही है। पहले रिवायत पे, तुमने रिवायत का ही इनकार किया कि शेख अब्दुल हक मोहद्दिस देलवी ने लिखा। जो है
रिवायत का ही इनकार किया कि शेख अब्दुल हक साहब ने नहीं लिखा है, ये पहले इससे पहले कहा भी नहीं तो झूठ बोल रहा है। अबे झूठा आदमी, लानती आदमी कितना झूठ बोलेगा। इस रिवायत को लिखने के बाद ये लिखा है कि इसकी कोई असल नहीं है। तो कहाँ लिखा? तो झूठा में देखा, तो असतुल लमाद में देखा, असतुल लमाद में देखा ऐसा लिखा कि इसकी कोई असल नहीं है। अबे ये असतुल लमाद का नाम लिया है तेरा? असतुल लमाद लिया एक तो किसी का नाम नहीं लिया, तो हम वो देखेंगे ना कि शेख अब्दुल हक मोहद्दिस देहलवी ने किस किताब में लिखा है, वो चीज देखेंगे। हाँ वो देखेंगे ना, तो हमने देखा ना असतुल लमाद में वो चीज लिखा है। असतुल लमाद में वहाँ समझता नहीं है, पागल कहेगा। मतलब भी बयान किया और उसके बाद पागल का तुम लोग जो झूठा बिलफर्ज अगर ये मान भी लिया जाए तो इससे हुजूर अलैहिस्सलात व तस्लीम के अल्लाह ताला ने जो इल्म गैब दिया उस पर कोई असर भी नहीं पड़ता। इसकी जो है हालत खराब हो गई है, इसकी जो है इसके पास दलील, इसके पास कोई जवाब नहीं है, इसके पास कोई जवाब नहीं है, भाग भाग जाता है मकारिजुन नबुव्वा पर। समझ गया। इसकी हालत खराब हो गई है, नहीं है, इसकी हालत एकदम खराब हो गई है। तेरा मुंह धुआं है, जूते तेरे सर पर पड़ रहे हैं। इसकी हालत एकदम खराब हो गई है बरेलवी ना, ये बरेलवी की हालत खराब हो गई है, इसलिए इससे कोई जवाब नहीं बन पा रहा है। अब तेरा मुंह अल्लाह ताला खुद धुआं करेगा, घबरा मत, ठीक है? तेरा मुंह खुद दुआ करेगा, ठीक है? पता चलेगा ना, तेरा मुंह खुद दुआ करेगा। हाँ तेरा मुंह खुद धुआं करेगा, अल्लाह ताला वो खुद दलील करेगा। तू जो घुमा फिरा के बात कर रहा है, तू कितना दलील हो रहा तुझे पता है? अभी उस वो अल्लाह जलील करेंगे तुमको, अल्लाह जलील करेंगे दिया था वहाँ तुमको, जलील अल्लाह करेंगे। क्या चीज? क्या चीज? क्या वाला? तफसीर तबरी का भूल गया क्या? तफसीर तबरी का तो मैंने तेरे को हवाला दिया, तफसीर तबरी पे बात कर ले। चल एक मिनट तफसीर, बहुत अच्छा किया, तफसीर तबरी का नाम लिया ना, बहुत अच्छा किया। चल तफसीर तबरी पे फिर से बात कर, चल अभी बस साबित करता हूँ। चल तफसीर तबरी जो चल भाग मत, अभी नाम लिया है तो भाग मत, अभी नाम लिया है ना तो भाग मत, ठीक है? चल नहीं करेगा, चल तफसीर अभी तूने, यानी तो डर गया क्या? डर गया? नहीं डर गया, का जो मतलब बयान किया है तुमने खुद मान लिया है ना, तुमने तो मान लिया है ना, तू मान लिया, तुमने मान लिया है ना, तुमने तो मान लिया है कि साहिब बराने कातिया ने सही लिखा है। अब वो मतलब खत्म हो गया। अब आ जा, इधर आ जा, तफसीर तबरी, तफसीर तबरी, इधर आ जा, तफसीर तबरी पे, तफसीर तबरी पे आ जा, तफसीर तबरी पे आ जा, तफसीर तबरी पे आ जा, तो वो है यार तफसीर, इधर आ जा, अभी नाम लिया है ना, इधर आ जा, इधर आ जा, इधर आ जा, शैतान मलकुल मौत, इधर और जो शख्स हुजूर अलैहिस्सलातु व तस्लीम को ये माने को अल्लाह ताला ने इल्म ये लानतुल्लाहि अलल काज़िबीन, अल झूठों पर अल्लाह की लानत है। देखो इसने झूठों पर अल्लाह की लानत है और ये लानत का मुस्तहिक हो गया। अच्छा हाँ, झूठों पर अल्लाह की लानत है, फरिश्तों की लानत है, अंबिया कराम की लानत है, सबकी लानत है। इस झूठे पर सबकी लानत है, ये ठीक है, इस झूठे पर सबकी लानत है। अच्छा शुरू हाँ, कर लेते। हाँ तो मैं भी आगे अब क्या डर, अब तफसीर यार तुझे लगता है वाकई हड़बड़ाने की बीमारी है। हो गया बोल ही नहीं पाता, ये क्या बोले, इसको समझ में नहीं आता। बोलूंगी नहीं, अब सुन। हाँ बोल। शेख अब्दुल हक देहलवी रवायत करते हैं कि मुझको दीवार के पीछे का इल्म नहीं है और मजलिस निकाह मसला भी बहरुर राइक वगैरह कुतुब से लिखा गया है। तीसरे, अगर अफजलियत ही मुअज्जिब इसकी है तो तमाम मुसलमान गद के फासिक हों और खुद मुअल्लिफ भी शैतान से अफजल है। तो इस मुअल्लिफ से अब सवाल, तो मुअल्लिफ सब अवाम में बसबब अफजलियत के शैतान से ज़्यादा इल्म नहीं तो उसके बराबर तो इल्म नहीं, बज़म में खुद साबित कर देवे और मुअल्लिफ खुद अपने ज़म से बहुत बड़ा अकमुल ईमान है तो शैतान से ज़रूर अफजल हुआ। अलम मिन शैतान हो गया माज़अल्लाह। मुअल्लिफ के ऐसे जहल पर ताज्जुब भी होता है और नहज भी होता है। ऐसी नालायक बात मुंह से निकाला किस कदरे दूर अज
علم عقل ہے الحاصل غور کرنا چاہیے کہ شیطان اور ملک الموت کا حال دیکھ کر علم محیط زمین کا فطر عالم کو خلاف نصوص قطعیہ کے بلا دلیل محض قیاس فاضلہ سے ثابت کرنا شرک نہیں ہے۔ یہ تیرا خلیل احمد امیتوی روایت پیش کر کے کہہ رہا ہے کہ شیطان اور ملک الموت کا علم تو جو ہے وہ نص قطعیہ ثابت ہے، اور حضور علیہ الصلوۃ والتسلیم کو ثابت کرنا یہ محض جو ہے محض قیاس فاسدہ سے ثابت کرنا شرک نہیں۔ تو کون سا ایمان کا حصہ؟ سن، اب تیرا مولوی اس کو پیش کر کے یہ روایت کر رہا ہے کہ اس سے ثابت ہوتا ہے کہ حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو علم غیب ثابت کرنا کہ اللہ نے دیا ہے، ایسا ثابت کرنا یہ شرک ہے، اور شیطان ملک الموت کو اس کا جو ہے اللہ تعالیٰ نے علم غیب دیا ہے، یہ نفس قطعی سے ثابت ہے۔ سن، اب یہ تیرا مولوی خلیل احمد امیتوی یہ ثابت کر رہا ہے یہ روایت لکھ کے، اور شیخ عبدالحق محقق دہلوی جو ہے وہ اشۃ اللمات اور مدارج النبوہ میں اس کے خلاف وہ لکھ رہے ہیں۔ تو اب گدھا ہنسے گا۔ دیکھے قاری، پہلے تو اس کو اعتراض تھا کہ انہوں نے شیخ کا نام لے کر یہ روایت لکھی ہے اور شیخ نے کہیں یہ روایت نہیں لکھی ہے۔ جب میں نے یہ ثابت کر دیا اشۃ اللمات میں کہ شیخ نے یہ عبارت لکھی ہے، پہلے یہ شیخ کو ہی جھوٹا ثابت کر رہا تھا۔ سننا بات، پہلے تو یہ شیخ عبدالحق محدث دہلوی کو ہی جھوٹا بتا رہا تھا کہ شیخ نے ایسی عبارت نہیں لکھی ہے۔ جب میں نے ثابت کر دیا تو اسے اللہ تعالیٰ نے اس کو ذلیل کر دیا، اس کا منہ کالا کر دیا، اس کا منہ کالا کر دیا کہ واقعی وہ عبارت لکھی ہے۔ اب یہ آیا معنی کی طرف، ٹھیک ہے، تو اب یہ بتائے کہ اس کو براہین قاطعہ پہ کیا اعتراض ہے، وہ اسکین بھیجے اور عبارت پڑھ کر بتائے کہ کیا اعتراض ہے، ٹھیک ہے، ہم اس کا جواب دیتے ہیں۔ نہیں، مطلب تیرے پاس کتاب نہیں ہے کیا؟ یہ بتا، میرے پاس کتاب ہو یا نہ ہو اس کا مسئلہ نہیں ہے، مسئلہ یہ ہے کہ نہیں، یعنی نہیں، اگر نہ ہو تو بتا کہ ہاں نہیں ہے، تو میں نہیں تو عبارت بھیج۔ تیرے پاس نہیں ہے یہ بتا، نہیں ہے، یہ لگتا ہے یہ پریشان ہو گیا میرے دلائل سے، میرے دلائل سے پریشان ہو گیا، کچھ نہیں ہے تیرے پاس، میرے دلائل سے پریشان ہو گیا بیچارہ، اس لیے ہر بڑا کے کچھ بھی بولتا رہتا ہے۔ میرے پاس بہت کتاب ہے، تو پریشان نہ رہے۔ اس کا اسکین منگا رہا، میرے پاس بہت ہے، اس کا اسکین نہیں منگاتا، نہیں جو کتاب ہوتی ہے اس کا اسکین نہیں منگاتا تب ہوں، جب اختلاف ہوتا تب منگاتا ہوں۔ میں نے جو پڑھا ہے وہ اگر نہ ہو تو بتا۔ ہاں اسکین بھیج سر۔ اس کا اوپر والا بھی بھیجوں کہ کیا کیا بھیجوں؟ ہاں سب بھیج، اوپر والا بھی بھیج، صفحے کا جو بھیج اس کے پہلے کا ایک صفحہ بھیج اور اس کے آخر کا ایک نہیں، جتنی صفحہ کہے گا اتنا میں بھیجوں گا۔ چل بھیج دے میں جو ہے مطلب بہت کچھ بھیجوں گا، جتنا کہے گا اتنا بھیجوں گا۔ ہاں جتنا کہوں اتنا ہی بھیجنا، ٹھیک ہے چل۔ ہاں ارے بھیج بھائی، کہاں رک گیا؟ دیکھ نا کیا دیکھ ادھر؟
اب بھیج دیا، دیکھ اب دیکھ لے، دیر تو لگاتا پڑھ لے ہے۔ اور پھر اس کے بعد بولنا۔ بھیج دیا میں نے، اب دیکھ کے اب پڑھ کے پھر بتا، خوب اطمینان سے پورا وہ کر لینا، کوئی جلدی نہیں ہے، سب پڑھ کے پھر بیان کرنا۔ نہیں تو اب پر اس پہ اعتراض کیا ہے پر؟ لے ارے یار ابھی تجھ کو اتنا ہی نہیں پتا، تو تجھے پہلے اس پتا کو ہے؟ پڑھ لے تو میں اعتراض بتاتا ہوں، پہلے ہاں پڑھ لے اس کو، تو اعتراض بتا، چل بتا۔ پہلے اس کو پڑھ پھر میں اعتراض بتاتا ہوں، پہلے تو اس کو خود پڑھ لے۔ ہاں تو پڑھ کیا ہے؟ اب تو پڑھنا، میں تیرے پاس بھیج دیا، ابھی میں پڑھ چکا ہوں ایک مرتبہ، اب تو میں نے اعتراض کیا وہ بھی بیان کر دیا، اب تو اچھا، جو ہے اس کو اب بتا۔ کیا بتاؤ؟ جب تو پڑھے گا تو بتاؤں گا نا۔ پڑھ کے تو پہلے بھی بتا دیا، اب تیرے نہیں سمجھ میں آیا کیا؟ پورا صفحہ بھیج دیا، سب آگے پیچھے جتنا تو سب بھیج دیا، اب ہاں تو تو اس پڑھ کو کے پڑھ بتا لے نا پھر بھائی۔ بتا، کیونکہ تیرے پاس کتاب نہیں ہے تو اطمینان سے پڑھ لینا۔ اچھا تو نہیں پڑھ سکتا؟ یار منگایا ہے تو پڑھے گا کہ نہیں؟ ہاں منگانے کے بعد آدمی پڑھتا ہے کہ کیا کرتا ہے؟ اچھا تو پڑھ بھائی، منگایا ہوں تو پڑھ کے بتا، کیا اعتراض ہے؟ میں پہلے پڑھ کے بتا چکا ہوں اعتراض یار، اب کیا بتاؤں؟ تو پڑھنا، اس کو پڑھ کے اب سمجھ لے، پھر بتا کیوں وہ کر رہا ہے۔ میں نے ٹائم دیا اس کو، سمجھ لے میں نے اعتراض کیا وہ بھی بتا دیا۔ ہاں کہاں اعتراض کیا بتایا؟ نہیں سنا تو پھر سے سن لے، یہ جو روایت جو ہے دیوار کے پیچھے والا جو ہے، اس نے روایت جو ہے نقل کرنے کے بعد مولوی خلیل احمد امبیٹوی نے کہا کہ اس سے جو ہے اب ثابت ہو گیا کہ حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم صحیح سے تو بھیجا نہیں، اندر کٹا ہوا کیوں ہے؟ کیا کٹا ہے؟ اندر کٹا ہوا ہے عبارت۔ کون سا پیج کٹا ہوا ہے؟ 122 کا اندر چلا گیا ہے۔ 300؟ ٹھیک ہے، 122 سفر نمبر بھیجا ہے نا، وہ کٹا ہوا ہے، اندر چلا گیا ہے۔ اچھا پھر سے بھیج دیتا ہوں، ہاں صاف کٹ لکھ گیا کے۔ ہے۔ ہاں پھر سے بھیج دیتا ہوں، 122 کٹا ہوا دکھ رہا ہے۔ دیکھو اندر چلا گیا۔ ارے تو کون سا صفحہ یہ بتانا۔ 122 تو بول رہا ہوں، کتنی بار بولوں یار؟ 122 کٹا ہے نا؟ لے پھر سے بھیج دیا۔ 121 بھیجا ہے، 22 والا بھیج۔ ارے یار 22 ہی ہے، دیکھ پھر سے۔ تم چشمہ تھوڑا لگا لو بھائی، تمہارے چشمے تھوڑا نمبر خراب ہو گئے۔ ہاں تو چشمہ لگوا لینا، پھر اس کے بعد بتانا یہ 22 ہے ابھی جو بھیجا ہے، تو اس کو چشمے کی ضرورت ہے۔ مجھ کو نہیں، تجھ کو چشمے کی ضرورت ہے۔ کتنا نمبر بڑھا؟ 22 ہی بھیجا ہوں۔ ہاں اب یہاں یہ جو نشان لگایا ہے مؤلف سب عوام میں بسبب افضلیت کے سے زیادہ نہیں، تو اس کے برابر تو علم گئے بجہم ثابت کر دے، مؤلف خود اپنے جہم سے بہت بڑا اکمل ایمان ہے۔ ٹھیک ہے، بول اس پہ اعتراض کون سی عبارت پہ جو لکھا ہے الحاصل غور کرنا چاہیے، اس سے ہے اعتراض کہ اوپر والے سے؟ اعتراض جو ہے اس پر ہے الحاصل غور کرنا چاہیے کہ شیطان ملک الموت کا حال دیکھ کر علم محیط
ہاں زمین کا فخر عالم کو خلاف نصوص قطعیہ کے بلا دلیل محض قیاس فاسدہ سے ثابت کرنا شرک نہیں تو کون سا ایمان کا حصہ ہے؟ ایک تو یہ چیز، مطلب یہ روایت جو ہے شیخ عبدالحق محقق دہلوی علیہ رحمہ کی جو روایت مجھے دیوار کے پیچھے کا بھی علم نہیں ہے، اس کو پیش کرنے کے بعد اس کی تصریح تو یہ ہے نہیں اس میں جب تم کو یہ نہیں معلوم کس پہ تبصرہ کر رہے ہیں یہ تو یہ تم نے تمہارے تم کو بتا دو کس پہ تبصرہ کر رہے ہیں۔ ارے بیماری ہے کیا، سن تو لے، تم کو تمہارے عالم نے یہ نہیں بتایا کس پہ تبصرہ کر رہے ہیں؟ کس پہ کر رہے ہیں؟ ارے یار تم بتا، میرے عالم نے جو بتایا ہے وہ تو مجھے بتایا، اب تو بتا نا۔ نہیں بتایا میں نے جو میرے عالم نے یا میں نے خود پڑھ کے اس سے جو سمجھا ہے وہ تو میں نے کر دیا، اب تو بتانا، جب تیری باری ہے نا۔ دیکھو سامعین، اس کو یہ بھی نہیں معلوم ہے کہ صاحب برائن قاطیہ نے کس کی عبارت پر کیا تبصرہ کیا ہے۔ اب اس کی علمی لیاقت، علمی قابلیت خود سمجھ لیجیے، ٹھیک ہے، بتانے کی ضرورت نہیں ہے۔ یہ پوری دنیا جانتی ہے کہ براہین قاطیہ جو لکھی گئی ہے وہ انوار ساتیہ کے رد میں لکھی گئی ہے، اور یہ انوار ساتیہ نے جو عبارتیں لکھی ہے وہ اسی کا یہ رد کر رہے ہیں۔ لیکن اس بندے کی علمی قابلیت دیکھو، بیچارے کو یہ بھی نہیں معلوم ہے وہ کس کی عبارت کا رد کر رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ یہ انوار ساتیہ کی عبارت کا رد کر رہے ہیں اب مولانا عبدالسمیع رام پوری کی، جو انہوں نے انوار ساتیہ لکھی تھی، اس کے رد میں یہ کتاب براہین قاطیہ ہے۔ تو اس کو تو چاہیے تھا پہلے انوار ساتیہ کا مطالعہ کر لیتا کہ اس میں کیا غلط چیزیں لکھی گئی ہیں، اور اس کے رد میں انہوں نے یہ چیز لکھا ہے۔ تو اگر ان کو اتنا نہیں معلوم تو جا کے پوچھ لینا چاہیے۔ اور انہوں نے جو لکھا ہے انہوں نے دیکھو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے علم کو شیطان پر قیاس کر کے اللہ کے رسول کے علم کو مانا تھا۔ کس نے؟ انوار ساتیہ نے شیطان کا علم قیاس کیا، اس کے بعد شیطان کے علم کے مطابق اللہ کے رسول کا علم مانا انہوں نے۔ قرآن و حدیث سے کوئی دلیل نہیں، کس سے مانا؟ شیطان اور ابلیس کے علم کا مقابلہ کر کے اس پر قیاس کر کے اللہ کے رسول کے علم کو مانا۔ جبکہ اللہ کے رسول کو اللہ تعالیٰ نے اتنا علم دیا ہے، جبکہ مفتی احمد یار خان نعیمی بھی اپنی کتاب میں جالک میں لکھا ہے کہ دیوبند کے علماء اللہ کے رسول کے لیے ساری مخلوق سے زیادہ علم مانتے ہیں۔ تو جب اللہ تعالیٰ نے اللہ کے رسول کو ساری دنیا سے زیادہ علم دیا تو کیا کسی کے بڑھانے سے یا کسی کے قیاس، شیطان پر قیاس کرنے سے اللہ کے رسول کا مرتبہ بڑھ جائے گا؟ ہرگز نہیں بڑھے گا، کیونکہ اللہ کے رسول کا علم تو پہلے سے اللہ تعالیٰ نے سب سے زیادہ دیا ہے۔ تو شیطان پر قیاس کیوں کرے گا؟ شیطان پر قیاس کر کے تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی توہین کرنا ہوا کہ شیطان کا علم پہلے قرآن حدیث سے مانتے ہیں، پھر اللہ کے رسول کے علم کو ثابت کرنے کے لیے شیطان کے علم کی مثال دیتے ہیں۔ ان کے بریلی عالم نے جگہ جگہ، مفتی احمد یار خان نعیمی نے تفسیر نعیمی میں، یہ انوار اس میں بھی جو تفسیر دوسری نور العرفان میں جو بیان کیا اس میں، اور دیگر علماء نے ان کے بریلی شیطان اور ابلیس کو قیاس کر کے اللہ کے رسول کے علم غیب کو مانا ہے۔ تو انہوں نے اس چیز کا رد کیا ہے کہ جب شیطان کو اللہ تعالیٰ نے علم زمین محیط کا علم دیا ہے کہ وہ لوگوں کو گمراہ کرے، جیسے کہ بریلی علماء بھی مانتے ہیں کہ شیطان کو اتنی قوت دی ہے کہ پوری دنیا میں ایک آن میں چکر لگا لیتا ہے، اور سب کے پاس وہ پہنچ جاتا ہے، اور سب کو وہ گمراہ کرنے کے لیے وسوسے ڈالتا ہے، اور اس کو اللہ تعالیٰ نے یہاں تک کہ حاضر و ناظر اور علم غیب بھی مانا ہے بریلی علماء نے شیطان کے لیے۔ تو یہ کہہ رہے ہیں کہ شیطان کو اللہ تعالیٰ نے جو مہلت دی ہے قیامت تک کے لیے کہ لوگوں کو گمراہ کرنے کے لیے، اور اس کو طاقت دی ہے، ٹھیک ہے، تو اس کو علم زمین محیط بتایا، یعنی زمین کے علم کے محیط جو ہے زمین کے حصے کو انہوں نے طاقت دی ہے کہ لوگوں کو گمراہ کرے، صرف گمراہ کرنے کے لیے وہ طاقت دی ہے، نہ کہ ہر ایک چیز کرنے کے لیے، تصرف کرنے کے لیے۔ اور ایک منٹ الحاصل غور کرنا چاہیے، یہ الحاصل غور کرنا چاہیے، جس کا کیا مطلب کرنا، کیا ہوا؟
ہاں خلاصہ یہ اس پر غور کرنا چاہیے کہ شیطان اور ملک الموت، کیونکہ شیطان اور ملک الموت کو قیاس کر کے انوار ساتیہ میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے علم کو سن پائے پوری بات میں، جب نہیں جانتا پہلے پڑھ لینا انوار ساتیہ۔ تو جانتا نہیں، بکواس مت کر، کیا ہے وہ چیز تو بیان کر۔ وہی تو بتا رہا ہوں میں، وہاں سے بریلوی عالم نے یہ کہا وہ کہا، تیرا عالم کیا کہہ رہا وہ بتا۔ ارے یار مجھے بیان کرنا ہی نہیں دے رہا تو میں کیا بیان کروں؟ تو بیچ میں خلط مبحث کر رہا ہے، یہ پہلے بتا۔ میں کہاں خلط مبحث کر رہا ہوں؟ یہ الحاصل کس نے کیا ہے؟ خلیل احمد امبیٹوی نے کیا ہے کہ صاحب جو ہے انوار الساتیہ نے کیا ہے؟ یہ بتا۔ ہاں وہ اسی کا تو میں جواب دے رہا ہوں، تو بیچ میں بول رہا ہے، میں پوچھ رہا ہوں تو یار بیچ حاصل جو ہے یہ اس نے کیا ہے نا، تیرا مولوی خلیل احمد امبیٹوی نے، اس نے کیا ہے کہ انہوں نے کیا ہے؟ تو جو یہاں سے لمبی تقریر شروع کر دیا ہے، ہاں تو رکنا غور کرنا ہاں چاہیے۔ میں تو بول تو رہا ہوں یہی الحاصل غور کرنا چاہیے کہ شیطان و ملک الموت کا حال دے کر، یعنی اس کا حال دے کر، شیطان ملک الموت کا حال دے کر انوار ساتیہ نے کیا حال دیکھ کر؟ یار چپ رہو نا یار، ساتیہ نہیں، وہ اپنی بات کر رہا ہے۔ نہیں وہ کیا پاگل کہے گا؟ سن انوار ساتیہ میں کیا لکھا ہے میں بتا دیتا ہوں، دیکھ انوار ساتیہ میں کیا لکھا ہے، سن بریکٹ میں نقلی کی ہے، سن انوار ساتیہ نے، ہاں اسی کا بتا رہے ہیں، انوار ساتیہ میں لکھا ہے کہ اصحاب محفل میلاد تو زمین کی تمام جگہ پاک ناپاک مجالس مذہبی وغیرہ میں حاضر ہونا رسول اللہ۔ ارے یار کیا ڈکار رہا، تھوڑا آواز دور کر لیا کر، اور اوپر ڈکار کر رہا ہے۔ پہلے تیرے پاس صفحہ بھیجا ہوں، تیرے اتنے بھی نہیں تو سمجھ انوار ساتیہ کی میں پڑھ رہا ہوں، انوار ساتیہ میں کیا لکھا ہے اس کا وہ جواب ہے۔ کے بعد کہاں شروع ہے؟ تیرے پاس کتاب ہی نہیں ہے تو کیا بتا کرے گا؟ میں اصل سے سن لے، 117 نمبر سے انوار ساتیہ کی عبارت جو ہے وہ تیرے مولوی خلیل احمد امبیٹوی نے شروع کیا ہے، 120 تک نقل کرنے کے بعد یہاں بحث علم غیب پھر وہ خود جو انوار ساتیہ پر تبصرہ کر رہا ہے۔ ارے میں اصل کتاب انوار ساتیہ صفحہ نمبر 259 سے پڑھ رہا ہوں، 359 سے وہ چیز پڑھ لے، پھر اس کا جواب ہاں وہی تو میں ہاں چل پڑھ کے بتا۔ تو یار بدعقل آدمی ہے وہی پڑھ رہا ہوں، بار بار ٹچ کر رہا ہے تو لکھا ہے وہ چیز۔ ہاں یہی تو پڑھ رہا تھا ابھی جو تو نے مداخلت کر دی۔ لکھا ہے کہ تماشا یہ کہ اصحاب محفل میلاد مسٹر اب آگے آپ ارشاد فرماتے ہیں، یہ پاگل ہو گیا، یہ دیکھو پاگل ہو گیا۔ اللہ تعالیٰ ارے سننا یار، ادھر سن، انوار ساتیہ سے پڑھ رہا ہوں میں، انوار ساتیہ کی اصل عبارت پڑھ رہا ہوں، انوار ساتیہ کی۔ پہلے وہاں پہ ہاں اس کا جواب دے رہا ہوں تبھی تجھے جواب سمجھ میں آیا۔ ابے گھامٹ رکنا سننا، تبصرہ کیا ہے۔ ابے گھامٹ میرے ٹائم پہ مت بول، ابھی میرے ٹائم پہ مت بول، ابھی خاموش رہے، ابھی میں جو بول رہا ہوں ہاں میرے ٹائم پہ مت بول، ٹائم پاس نہیں کر رہا ہوں۔ یہ سن، تیرے انوار ساتیہ نے کیا لکھا ہے جس پر تیرے اعلیٰ حضرت کی تصدیقات بھی ہے، ٹھیک ہے؟ یہ سن تیرے اعلیٰ حضرت کا، تمہارے اعلیٰ حضرت کا عقیدہ، ہاں اسی کا جواب ہے، میں وہی پڑھ رہا ہوں، اسی کا وہ لکھے ہیں کہ وہ قیاس کر کے شیطان اور ملک الموت کا انہوں نے جو مانا ہے وہ میں عبارت نہیں پڑھ رہا ہوں۔ مولوی یہاں بحث علم غیب، ارے یار سن مکاری مت کر۔ ہاں سن، اسی کا جواب ہے۔ تماشا یہ کہ اصحاب محفل میلاد، خاموش رہو اور خاموش ہے، جواب مجھے دینا ہے کہ تجھے دینا ہے؟ جواب مجھے دینا کہ تجھے دینا ہے؟ جواب تو میں دے رہا ہوں نا، تو کیوں بیچ میں بار بار مداخلت کر رہا ہے؟ چپ رہا ہوں، خاموش رہے۔ ہاں تو اس میں لکھا ہے انوار تجھے جب معلوم ہی نہیں ہے کہ کون سی عبارت کا کس نے رد کیا، کچھ نہیں معلوم ہے، تو انوار ساتیہ کا نام ہی نہیں سنا تھا، ابھی میں بتایا۔ چل ادھر پڑھ، تماشا یہ کہ اصحاب، تیرے پاس میں نے بھیجا، اس میں لکھا ہوا براہین ساتیہ علی ظلام انوار الساتیہ، یہاں پہ لکھا ہے۔ تو کیا سمجھتا ہے کہ تجھے معلوم،
तो जाहिल था, अभी पता चला ना, तो कोई कह रहा था कि शेख अब्दुल हक मोहम्मदी देलवी की इबारत की तशरीह कर रहे हैं, जबकि इसमें अनवार सातिया का रद्द कर रहे हैं। तुझे ये नहीं मालूम था क्यों था? चल वो सब सामयीन सुन लेंगे, चल सामयीन सुन लेंगे, खामोश रहे अभी खामोश रहे जाहिल आदमी। ये लिखा है कि असहाबे महफिल मिलाद तो जमीन की तमाम जगह नापाक मजालिस मजहबी वगैरह में हाजिर होना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नहीं दावा करते। मलकुल मौत और इबलीस का हाजिर होना उसमें भी ज्यादातर मकामात पाक नापाक कुफ्र वगैरह में पाया जाता है। यानी मलकुल मौत और इबलीस को हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ज्यादा इल्म दे रहे हैं कि मलकुल मौत ज्यादा जगह पे और इबलीस ज्यादा जगह पे हाजिर होता है, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सब जगह हाजिर नहीं होते। उसका ये जवाब दे रहे हैं। अब जवाब सुन, कह रहे हैं कि हासिल इन्होंने सुनना यहाँ से कहाँ से अब फिक्र करना चाहिए, जब चांद सूरज हर जगह मौजूद, हर जगह जमीन पर शैतान मौजूद, मलकुल मौत हर जगह मौजूद, तो ये सिफत खास खुदा की कहाँ हुई? हाँ अभी देखो, चलो पढ़ लो माशाअल्लाह। तमाम जगह पाको नापाक वगैरह में हाजिर होना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का माशाअल्लाह नहीं दावा करते, झूठा माशाअल्लाह। हाँ ये देखो, दावा नहीं करते हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए, हुजूर के लिए क्या कह रहे हैं कि असहाबे महफिल तो जमीन की तमाम जगह पाक नापाक मजलिस वगैरह में हाजिर होना हुजूर के लिए दावा नहीं करते, लेकिन मलकुल मौत और शैतान हर जगह मौजूद है, इसका ये दावा करते हैं। अब सोचो, अब ये हुजूर के मौजूद होने का कम सुन, पूरा तूने पढ़ दिया, तूने पढ़ ऊपर से हाँ इबलीस का भी हाजिर होना, हाँ उससे भी ज्यादा पाक ना पाक यानी अरे तुमने खुद ऊपर पढ़ा है ना कि मलकुल मौत हर जगह हाजिर नहीं, शैतान हर जगह मौजूद है, लेकिन हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर जगह हाजिर नहीं है, लेकिन शैतान और मलकुल मौत हर जगह मौजूद। ये खुद तुमने ऊपर पढ़ा है, अभी तुमने खुद पढ़ा है ऊपर, अभी तुमने पढ़ा है ना कि जब चांद सूरज हर जगह मौजूद है। ये अनवार सातिया की बात है, अनवार सातिया की, हाँ अनवार सातिया की। सुन ले मेरा सवाल, सुन ले फिर। साहिब अनवार सातिया की जो है इबारत है ना, इसी का मतलब तो तेरा मौलवी बयान कर रहा है, किसी दूसरी चीज का मतलब बयान कर रहा है, ये पहले मुझे बता। किसका? कौन? यही जो तुमने पढ़ा है अभी, कहा नहीं कि इब्लीस का हाजिर होना इससे भी ज्यादातर मकाम पाक नापाक कुफ्र हर जगह इब्लीस शैतान हर जगह मौजूद है, तेरा आलिम कर रहा है, तेरा ठीक है, शैतान हर जगह मौजूद है, तेरा आलिम कर रहा है। तू क्या कहता है, तेरा मौलवी क्या कहता है? ये कह रहा तेरा आलिम, ये बता हर जगह मौजूद है और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को। अरे यार ये बताना क्या कह रहा है तेरा आलिम जो है? तू ये मानता नहीं है क्या कि शैतान जो है वो पाक हो कि नापाक हो हर जगह मौजूद रहता? तू ये नहीं मानता क्या? किसमें? शैतान जो है वो हर जगह मौजूद नहीं रहता क्या? पाक हो कि नापाक हो, कि लैट्रिन में आदमी हो, कि जो है मतलब जो है तालाब में हो, कि कहाँ हो, क्या अच्छा तो हर जगह शैतान नहीं रहता क्या? अच्छा जिससे पूछ रहा हूं। एक मिनट, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हर जगह हाजिर मानते हो? हाजिर नाजिर? हाँ। तुम हर जगह हाजिर नाजिर मानते हो? हाँ अच्छा, हाँ मानते हो, मगर उसमें पाक नापाक जगह हम नहीं मानते, कि नापाक जगह नहीं मानते। अच्छा तो आप नहीं एक मिनट, हर जगह मानते हो, सिर्फ नापाक जगह नहीं मानते? हाँ वहाँ पर नहीं जाते क्योंकि नापाकी की वजह से नहीं तशरीफ ले जाते। अच्छा, उनकी मर्जी जहाँ जाए वहाँ जाए। एक मिनट, अच्छा ठीक है, उनकी मर्जी कहाँ होती है आने जाने की, जरा बता दीजिए कहाँ होगी? वो अल्लाह कहाँ होती? बेहतर जानते हैं। नहीं तुम बताओ ना, अभी तुमने कहा ना, नहीं है कि अभी तुमने ये जब आपकी नजर करम जहाँ पर करेगी, लोगों के नहीं होगी, नहीं करेंगे। तो चलो दलील बता दो, अल्लाह के रसूल ने ऐसा कहा कि जहाँ मुझे मेरी मर्जी होगी हम महफिल में हाजिर होते हैं, नहीं होती नहीं हाजिर होते। आप बता दे, अभी तो ही तो बता रहा है, उसी पे बता रहा है, तो खुद भाग रहा है, तूने खुद भागा है अभी बता के।
अभी तो खुद भाग रहा है, अभी खुद भाग रहा है तो फिर अब जो लिखा तू मतलब कह रहा है कि अभी इसमें तो लिखा है ना, आएगा तो करेंगे पहले इस पे जो है चीज पर बहस। तो शैतान को हर जगह हाजिर मानता है, लेकिन हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वो हर जगह हाजिर नहीं मानता, यानी शैतान का इल्म तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ज्यादा मानता है। अच्छा ये मान लिया ना। इब्लीस का इल्म हुजूर से वसी तर है, ये बरेलवी अकीदा है, ये बरेलवी अकीदा है। आमीन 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 आमीन। हुजूर का इल्म जो इब्लीस से कम मानते हैं ये बरेलवी हजरात। अब हो गया तो भाई, ये खुद लिखा हुआ है, इसने खुद पढ़ा है कि चांद और सूरज हर जगह मौजूद। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की ज़ाते मुबारका के बारे में ऐसी गलीज घटिया बातें कर रहा है। अच्छा कैसे? शर्म नहीं आती? अच्छा कैसे? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के बारे में ऐसी कि मतलब वो इसको हम लोग साबित करके ये कह रहे हैं कि इल्म जो है शैतान ज्यादा है। तौबा अस्तगफिरुल्लाह। अच्छा इसमें तो खुद पढ़ा है तुझ जैसे खबीसों पर कि जो है वो इबारत क्या है और तू मतलब क्या कर रहा है अपने। अरे अभी तुमने खुद इबारत, तो अपने खुद इबारत पढ़ रहा है, वसल्लम की शान में गुस्ताखी कर रहा है मरदूद। अच्छा तेरा आलिम ये कह रहा है, सुन तेरा आलिम कह रहा है, ये तू कह रहा है, तेरा आलिम भी कह रहा है कि जो शैतान हर जगह मौजूद, लेकिन हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर जगह मौजूद नहीं, तो ये हुजूर से ज्यादा शैतान को इल्म दे रहा कि नहीं दे रहा है? बता कहाँ भाग गया? हेलो क्या चीज? अरे कहाँ भाग गया? ये इसमें अभी तुमने पढ़ा है ना ये इबारत को, इसने तूने पढ़ा ना इबारत को। हाँ बोल। इबारत सुनना, तू खाली मक्कारी करेगा कुछ नहीं। अब देख मैं जहाँ शुरू कर रहा हूँ, अब फिक्र करना चाहिए जब चांद सूरज हर जगह मौजूद और हर जगह जमीन पर शैतान मौजूद, मौत हर जगह मौजूद, तो ये सिफत खास खुदा की कहाँ हुई? जाहिल आगे पर अगर जो है मौजूद होना जो है मतलब कि ये अल्लाह ताला अगर शैतान जहाँ हाजिर हो जाए तो वहाँ पर जो है अल्लाह ताला की सिफत, तो ये खास अल्लाह की सिफत नहीं है कि अल्लाह भी हर जगह हाजिर नाजिर मतलब हो और शैतान भी जो है हर जगह नाजिर, तो ये खास अल्लाह की सिफत नहीं, ये बयान कर रहे हैं। मगर तू जैसा नहीं ये देखो, ये आगे पर असाबे महफिल, आगे भी असाबे महफिल क्यों हो रहा है? असाबे महफिल, असाबे महफिल, असाबे महफिल। हाँ चल चुप रहो ना, पढ़ ये सिफत खुदा की कहाँ हुई? तमाशा ये कि असहाबे महफिले मिलाद तो जमीन की तमाम जगह नापाक और नापाक मजलिसे मजहबी वगैरह में हो हाजिर होना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दावा नहीं करते कि जो लोग महफिले मिलाद शरीफ। अरे सुनेगा कर रहा था, मतलब हो गया, सुन ले। हाँ बयान तो कर दिया है कि अल्लाह के रसूल हर जगह हाजिर नहीं, लेकिन इब्लीस शैतान हर जगह हाजिर है। ये बरेलवी अकीदा है कि इब्लीस का इल्म हुजूर से ज्यादा है, नौजुबिल्लाह अस्तगफिरुल्लाह। ये बरेलवी अकीदा है। देखिए झूठों पे लानत, अब तेरे जैसे गधे पर भी लानत। ये देखो बरेलवी अकीदा है, बरेलवी अकीदा है, ये बरेलवी अकीदा है। अच्छा ये बरेलवी अकीदा है ना? अब तेरा मौलवी इस पर क्या तबसरा कर रहा है? अब तू पढ़। हाँ अब मैं पढ़ता हूँ, आप खामोश रहो। अभी खामोश रहो। कह रहे हैं अलहासिल गौर करना चाहिए कि शैतान व मलकुल मौत का हाल देकर इल्म मुहीर जमीन का, यानी जो शैतान को इल्म ये मिला के लोगों को गुमराह करने के लिए कि पूरी दुनिया में इंसान या जो भी है मखलूक बस्ती है उनको गुमराह करने के लिए, वो सूसा डालने के लिए उसको जो ताकत दी है। फिर मलकुल मौत भी का भी है कि मलकुल मौत का हाल देखकर कि उसको रूह कब्ज करने के लिए जो पूरी दुनिया में कहीं भी इंसान हो उसको उन्होंने कुव्वत बख्शी है। तो उसको देखकर खिलाफे नसूस कतिया के बिला दलील महज क्यास फासिदा से साबित करना सिर्क नहीं तो कौन सा हिस्सा। अच्छा ये बताइए, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जितना अल्लाह ताला ने या किसी मखलूक को जितना अल्लाह ताला ने इल्म दिया है,
اس کو اپنی طرف سے ایک ذرے کا علم زیادہ ثابت کرنا یہ کیا ہے؟ شرک کفر ہے کہ نہیں ہے؟ بتا دو ذرا. کیا چیز پھر سے دوہرا اپنی بات. جیسے کسی مخلوق کو کوئی اللہ تعالیٰ نے علم دیا ہے، ٹھیک ہے، اس کو قرآن و حدیث کے خلاف اللہ تعالیٰ نے جتنا علم دیا ہے اس سے زیادہ قرآن و حدیث کے خلاف اس کے لیے علم ماننا یہ شرک یا کفر نہیں ہے تو کیا ہے؟ بتا دو ذرا، ہے کہ نہیں ہے؟ سمجھ خوب رہا ہے، ہوں کر رہا ہے، یعنی سمجھ جواب نہیں دے پا رہا ہے، جواب دینے کا سوچ رہا ہے، جواب دینے کا سوچ رہا ہے. تیرا کہنے کا مطلب نہیں، مطلب تیرا کہنے کا مطلب یہ ہے کہ تیرا مولوی بھی یہی مطلب اس کا الحاصل. دیکھو یہ اس کی طاقت نہیں ہے، اس کی طاقت نہیں ہے جواب دینے کی. جب سنے گا تو طاقت اور غیر طاقت ابھی یہ اصل میں 665 میں آ گیا، حالت خراب ہو گئی. کیا چیز؟ ابھی تو اگر کسی مخلوق کو ابھی پتہ چلے گا. خاموش رہا. الحاصل غور کرنا چاہیے. تو اب تیرا مولوی کہہ رہا ہے، یہ تمام جو ہے نوارو ساتیہ نے جو بات کہی ہے اس کا تیرا مولوی بیان کر رہا ہے کہ حاصل غور کرنا چاہیے کہ شیطان ملک الموت کا حال دے کر علم محیط. غور کیا کرنا چاہیے تو یہ بتا، کیا غور کرنا چاہیے؟ یہی غور کرنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نے شیطان کو بہکانے کے لیے قوت دی ہے کہ نہیں دی ہے. تم مانتے ہو کہ نہیں مانتے اس کو؟ نہیں، تم مانتے ہو کہ نہیں؟ ہم تو مانتے ہیں. کیوں نہیں مانتے؟ علی تو قرآن سے ثابت ہے. ہاں اچھا، یہ قرآن ثابت ہے نا. ہاں تو تم نہیں مانتے، تم نہیں مانتے. ایک منٹ، تم نہیں مانتے، تم نہیں مانتے. شیطان نہیں سن دو نہیں، تم نے پوچھا میں نے بتایا. ابھی تم بتا، تم مانتا ہے کہ نہیں مانتا؟ ہاں چلو یہ بھی مان گیا کہ شیطان کو بہکانے کے لیے قوت دی ہے کہ وہ جو ہے ان کی نظر رہتی ہے کہ کون آدمی کہاں ہے، کس کی کب روح قبض کرنی ہے، یہ بھی اللہ تعالیٰ نے قوت دی ہے. ہاں چلو اب مان لیا. اب چلو جب دونوں مان لیا تو کیا اس میں وہی چیز تو یہ بھی کہہ رہے ہیں. چلو اب آگے سنے گا نا. ہاں چلیے. تو علم محیط زمین کا فخر عالم کو خلاف نصوص قطعیہ کے بلا دلیل محض قیاس فاسدہ سے ثابت کرنا شرک نہیں تو کون سا ایمان کا حصہ ہے؟ ہاں سنیے. اب تمہارا مولوی کہہ رہا ہے کہ شیطان اور ملک چپ رہے گا. ہاں سنے نا بات نہیں بیان کر رہا، میں کر رہا ہوں نا کہ اب تیرا مولوی یہ کہہ رہا ہے اور تو یہ بھی مانتا ہے کہ شیطان اور ملک الموت کو اللہ تعالیٰ نے یہ قدرت دی ہے. شیطان کو وہ ہر جگہ چاہے پاک ہو یا ناپاک وہ ہر جگہ جا کے لوگوں کو بہکاتا ہے. اور ملک الموت بھی چاہے جو جہاں ہو اس کا وقت پورا ہو گیا، اس کو وہیں مرنا ہے، پاک و ناپاک وہاں جا کے وہ روح قبض کر لیتے ہیں، ہے نا. تو اب وہ کہہ رہا ہے کہ یہ تو اس کا ثبوت کہاں سے؟ نص قطعی سے ہے نا. یہ تو ہے نا قرآن. تم نے تو مان لیا نا، تم نے بھی تو مانا ہے، تم نے بھی تو مانا ہے نا نص قطعی سے ہے. ہاں یہی تو کہہ رہا ہوں. چلو یہ تو مان لیا، یہ تو کلیئر ہو گیا. کیا کہ ہاں سننا بات کو، یہ دو چیز ہے. یہ چیز کلیئر ہو گئی، تم بھی مانتے ہم بھی مانتے ہیں کہ شیطان کو بہکانے کے لیے رکو نا بات بیان کرنا. شیطان کو بہکانے کے لیے اور ملک الموت کو روح قبض کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے قوت دی ہے کہ وہ دنیا میں ہر جگہ پہنچ سکتے ہیں. ٹھیک ہے، یہ بات تو کلیئر ہے، تم بھی مانتے ہو ہم بھی مانتے. آگے جو تمہارا اعتراض ہے، ٹھیک ہے، یہ اس پر ہے. اب یہ ایک چیز رہ گئی، سنو اب ایک دم کلیئر ہو رہا بات کو. اب ایک چیز رہ گئی ہے کہ ان دونوں پر قیاس کر کے کوئی آدمی کہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم حاضر، ہر جگہ حاضر و ناظر ہے. ٹھیک ہے، سنو بات کو پوری سنو، اور وہ قرآن و حدیث سے ثبوت نہ دے تو یہ بتاؤ کہ یہ قرآن کے خلاف ہے یا نہیں ہے؟ کیا چیز؟ جیسے شیطان قرآن کے خلاف ہے یا نہیں ہے یہ بتاؤ. میں کہہ رہا ہوں ہاں قرآن کے خلاف ہے، تم یہ کہنا چاہتے ہو نا. تو اچھا یہ قرآن، ہاں یہ بتاؤ کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم حاضر و ناظر ہیں، یہ بتاؤ. ارے یار میں کیا بول رہا ہوں، حاضر ناظر ہیں. ہاں حاضر ناظر ہیں. ہاں تو یہ قرآن حدیث سے ثابت کر دو، ہم بھی مان لیں گے کہ حاضر ناظر ہے. کیا اب وہی بات رہ جاتی ہے نا، بات تو یہی رہ جاتی ہے. تو سنے گا اب آگے کیا یہی حصہ رہ گیا ہے، یہی حصہ رہ گیا ہے قرآن حدیث سے. سنے گا کہ بس ہاں بول. اب حاضر ناظر ہیں، اس کی ہمیں دلیل دینی ہے.
ہے نا؟ ہاں، تو جب ہم حاضر ناظر پر بحث کریں گے تو ہم اس کی دلیل دیں گے. نہیں یہ وہی مسئلہ تو وہی ہے. ارے اب آگے ارے سنیے نہیں، نا، ارے یہاں کیا حاضر ناظر کی بات ہو رہی ہے کہ علم غیب کی بات ہو رہی ہے؟ یہ کیا پہلے چیز؟ بتا. کیا چیز؟ اچھا تمہارے عالم تو کہتے ہیں حاضر ناظر اور علم غیب ایک ہی چیز ہے، تو غلط سمجھو گے. تمہارا عالم کہہ رہا ہے کہ حاضر و ناظر اور علم غیب ایک ہی چیز ہے. ارے یار تم میرا عالم کیا کہہ رہا، میں جس پر گفتگو کر رہا ہوں اس کی بات کر. یعنی تو ادھر اپنے ادھر عالم مت پر جا. اپنے عالم کو نہیں مانتا. جب ایک چیز پہلے بات سن، تو بات مت کیا کر. جب دو چیز پر میرا اور تیرا اتفاق ہو گیا، تو مان لیا ہے، تو بھی مان لیا میں بھی مان لیا کہ شیطان اور ملک الموت کو اللہ تعالیٰ نے یہ قدرت دی ہے کہ اس جو ہے مطلب اس زمین پر جتنے بھی مخلوقات مطلب کہ انس اور جن کے بارے میں تو شیطان کو معلوم ہے، کیونکہ شیطان تو انسان اور جناتی کو بہکاتا ہے نا، چرند اور پرند کو بہکانے تو جائے گا نہیں. اب ملک الموت وہ ہیں کہ جو انسانوں اور جناتوں کے بھی روح قبض کرتے ہیں، اور جو چرند پرند ہیں ان کے بھی روح قبض کرتے ہیں، کہ ان کے لیے کوئی دوسرا فرشتہ ہے. یہ بتا. بولتے جاؤ. میں پوچھ رہا ہوں کوئی دوسرا فرشتہ، میں پوچھ رہا ہوں، ایک سوال کر رہا ہوں. بولتے جاؤ. یہ بھی حاصل وہ ہو جائے نا. کیا ہو جائے؟ کہ ملک الموت جو ہے شیطان تو انسان اور جنات کو بہکاتا ہے، چرند پرند کو وہ تو بہکانے نہیں جاتا، کہ وہاں ان کو بھی جو ہے مطلب وہ جو ہے ان کو بھی بہکاتا ہے. ہاں تو ثابت کرو کہ بہکاتا ہے یا نہیں بہکاتا ہے. ارے یار میں ثابت کروں؟ میں تجھ سے پوچھ رہا ہوں، تم مجھ سے کہہ رہا ہے کہ میں ثابت کروں. میں تجھ سے پوچھ رہا ہوں نا، تو بتا بہکاتا ہے کہ نہیں بہکاتا ہے. بہکاتا ہے کہ نہیں بہکاتا تم بتاؤ. کیا چیز؟ میں کیا چیز جب کچھ آتا نہیں ہے تو کیا چیز. ابے آتا نہیں ہے تو پوچھ رہا ہوں، سوال کر رہا. آتا نہیں ہے کیا چیز؟ ہاں تو بولنا آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے انسان اور جنات کو پیدا کیا ہے اپنی عبادت کے لیے، اور یہی لوگ جو ہے گناہ کرتے ہیں، اور یہی لوگ سب کچھ فتنہ و فساد اس زمین میں پھیلاتے ہیں. تو شیطان تو انہی لوگوں کو بہکانے آیا ہے نا. اور جو چرند پرند یا وہ ساری چیزیں اللہ نے ان کو مقرر کیا ہے جس پر کہ وہ ان کو یہ کرنا ہے، تو وہ اللہ کی تسبیح بیان کر رہے ہیں. جیسے مان لیجیے پیڑ ہے، وہ بھی اللہ کی تسبیح بیان کر رہے ہیں. انسان نہیں تسبیح بیان کرتے کیا؟ انسان تسبیح بھی بیان کرتا ہے، اور اللہ اور اس کے رسول کی شان میں گستاخیاں بھی کرتا ہے. دونوں. انسان جو ہے مسلمان نماز بھی پڑھتا ہے، نماز نہیں بھی پڑھتا. انسان جو مسلمان میں روزہ بھی رکھتے ہیں اور نہیں بھی رکھتے، دونوں چیزیں ہیں. اور جو نہیں رکھ رہے ہیں وہ شیطان کے نرغے میں ہیں، جو نماز نہیں پڑھتا وہ شیطان کے نرغے میں ہے. ارے آگے بول. شیطان انہیں کو کر رہا ہے. تقریر نہیں تقریر اس لیے کر رہا ہوں کہ تقریر نہیں کر. مطلب سمن یہ ہے سمن کہ ملک الموت جو ہے ملک الموت وہ جو ہے چرند پرند جو ہیں ان کی بھی روح ملک الموت ہی جو ہے مطلب وہ وہی جو ہے مطلب کب. ارے یار وہ تو سب جانتے ہیں، میں بھی بولا تو بات کرنا آگے. اچھا جانتا ہے، ٹھیک ہے. ہاں چلو ٹھیک ہو گیا. اب جو ہے یہ ہے کہ یہ اس کا تیرا یہ کہنا ہے اور تیرے مولوی بھی کا کہنا ہے کہ اس کی دلیل تو قرآن و حدیث میں ہے کہ اس کا علم جو ہے اسی چیز کی دلیل کہ شیطان کو یہ معلوم ہے کہ فلاں آدمی یہاں ہے اس کو بہکانا ہے. ملک الموت کو یہ چیز معلوم ہے کہ یہ فلاں آدمی اس کا وقت پورا ہوا ہے، اس کی روح قبض کرنی ہے نا. تیرا مولوی یہ کہتا ہے کہ یہ چیز جو ہے مطلب کہ ان کو معلوم ہے، اور اس کی دلیل جو ہے وہ قرآن و حدیث سے ہے، کیونکہ کہہ رہا ہے نا نص قطعی سے ثابت ہے. تم بھی تو مانے ہو نا کہ نص قطعی سے ثابت، ابھی تم نے مانا بھی یار. ہاں تم جب مانا ہے تو بول بات ختم. کیا کہہ رہا اب کیا کہہ رہا سننا. اب کہہ رہا ہے کہ فخر عالم کو خلاف نصوص قطعیہ کے مطلب وہ کہہ رہا ہے کہ حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو جو اس زمین پر ہیں لوگ ان کے بارے میں کوئی دلیل نہیں ہے. ہاں جیسے حاضر ناظر کی کوئی دلیل نہیں ہے تو تم دلیل بتاؤ. لے یار ہاں وہی تو ہے. ابھی یہ بات ہو رہی سنو. دلیل ہے
دلیل ہے تو سوال بتاؤ. یہ ہے کہ تیرا مولوی یہ کہہ رہا ہے، تیرے ہاں. مولوی کے پاس یہ دلیل ہے کہ حضور علیہ الصلوۃ و تسلیم نہ ان کو علم ہے نہ وہ حاضر ناظر ہیں، اور جو یہ ثابت کرے یہ شرک ہے. یہ تیرا مولوی کہہ رہا ہے، جو ہے مطلب جو ہے خلیل احمد امبیٹھی. تو یہ تیرے مولوی سن کے ہاں نزدیک سن یہ جو ہے کہ حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو یہ بڑبڑ کر رہا ہے، یہ بڑبڑ کر رہا ہے، لیکن اس کے پاس دلیل نہیں ہے، اس کے پاس دلیل نہیں ہے. اچھا چل، فقہا نے کہا ہے کہ جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو حاضر ناظر جانے. سننا بات کو، سنے ہاں سننا یہاں بات کو. ہاں سن نہیں ہے نا، تو تیرے مولوی کے حساب سے یہ شرک ہے نا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو حاضر ناظر مانے گا بغیر دلیل کے، بغیر قرآن حدیث کے، تو یہ شرک ہے نا. ارے چل نہ بیان کرنا بھائی، دلیل دینا تو دلیل دینا بھائی. تو یہی تو دلیل گھامڑ آدمی یار ہے. دلیل تیرے پاس کیا؟ مجھ کو نہیں دینی ہے ہاں مطلب نہیں دینی ہے دلیل. یہ میرا یہ دلیل نہیں دینی ہے تجھے. تیرا عقیدہ ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم حاضر ناظر ہیں، اس کا دلیل تجھے نہیں دینا ہے. عقیدہ ایسے ہی بنا لیا بغیر دلیل. اچھا بغیر دلیل بنا لیا ہے عقیدہ. ہمارے